नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। आज इंशाल्लाह हम नई सूरत शुरू करेंगे, सूरत दारियात। ये सूरत जो है मक्की सूरत है और इसकी आयत जो है वो 60 हैं। बेसिकली बहुत छोटी छोटी सी आयत हैं, सुनने को लगता है जैसे 60 आयत, लेकिन ये कि मुख्तसर सूरत है, छोटी छोटी सी आयत हैं लेकिन जामे आयत हैं। और इसके रुकू जो है वो 3 हैं। और जैसे कि हमने देखा कि इससे पहले सूरह क़ाफ थी, और सूरह क़ाफ से जो है जो कुरान की सूरतें जिस तरह से उनकी ग्रुपिंग की गई है, उसमें से मुफस्सल सूरतों का ग्रुप जो है सूरह क़ाफ से शुरू हो जाता है, तो वो पहली सूरत थी। और सूरह दारियात जो है ये मुफस्सल सूरतों की दूसरी सूरत है। और इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। वद्दारियाती दरवा, वद्दारियाती बखेरने वालियों की कसम, दरवन उड़ाकर। फलहामिलाती फिर उठाने वालियां, विक़रन बोझ। फलजारियाती फिर चलने वालियां, युसरा आहिस्ता आहिस्ता। फल मुकस्सिमाती फिर तकसीम करने वालियां, अमरन हुक्म को। अब यहाँ जो है ये 4 आयत हैं जिसमें कि हम देख रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो कसम के साथ जो है बात को शुरू कर रहे हैं कि वदारियाती दरवा, कि कसम है उन बखेरने वालियों की जो कि उड़ा कर बखेर देती हैं। फिर कसम, यानी कसम जो है कनेक्टेड है इन चारों चीजों की जो वो कसम खाई जा रही है। कि फिर कसम किस बात की है, कि उनकी जो कि बोझ उठाने वालियां हैं, फिर कैसी हैं, आहिस्ता आहिस्ता चलने वालियां, और फिर क्या है, फिर चीजों को तकसीम करती हैं। अब यहाँ जो है वदारियात दरवा, दारियात जो है ये दारिया की जमा है बेसिकली। और दरआ होता है जैसे चीज़ों को स्कैटर कर देना, बिखेर देना, जैसे वो कहते हैं ना कि बिल्कुल यूं अलग अलग उनको फैला देना, इस तरह से। तो ये जो है किसकी तरफ यानी इशारा है, ये हवाओं की तरफ इशारा है। अद्दारियात दरवा, कि ये हवाओं की तरफ इशारा है कि हवाएं क्या करती हैं, यानी चीज़ों को बिखेर कर रखती हैं। हवा से जो है चीज़ें स्कैटर्ड हो जाती हैं, डिस्पर्स्ड हो जाती हैं। और फिर क्या है, फलहामिलाति विक़रा, तो ये क्या चीज़ है कि यानी जो बोझ उठाती हैं। अब बोझ किस किन चीज़ों ने उठाया होता है, यहाँ पर बेसिकली बादलों को कहा जा रहा है जो कि पानी का बोझ उठाए हुए होते हैं। और फिर क्या है, फलजारियाती युसरा, आहिस्ता आहिस्ता चलने वाली। अब ये किन की तरफ इशारा है, ये कश्तियों की तरफ इशारा है जो कि समंदर में, दरियाओं में किस तरह से बड़ी आसानी के साथ जो है वो चल रही होती हैं। और फिर क्या है, फल मुकस्सिमाती अमरा, तकसीम करने वाली हैं हुक्म को। तो ये इशारा है फरिश्तों की तरफ कि वो भी क्या करते हैं, अल्लाह ताला के हुक्म पर जो है वो रिस्क की तकसीम करते हैं। जैसे हम देखते हैं कि मीकाईल अलैहिस्सलाम जो है उनको बारिश के वो फरिश्ते हैं। और ये देखें कि बारिश जो है वो सबब है रिस्क का। और वैसे भी अगर देखें कि फरिश्ते जो हैं जो भी इंसान का नसीब होता है, जो भी मुकद्दर होता है, उन तमाम अहकामात को इंसानों पर जो है वो इम्प्लीमेंट कर देते हैं। और ये सारी चीजें जैसे अब यहाँ पर हमने पढ़ा कि वदारियाती दरवा, फल हामिलाती विक़रा, फल जारियाती युसरा, फल मुक़स्सिमाती अमरा। तो इनको हमने यानी देखा कि ये हवाएं हैं, पहली हवाएं हैं, फिर उसके बाद बादल हैं, फिर उसके बाद जो है कश्तियां हैं, और फिर क्या है, फरिश्तों की तरफ इशारा है कि इन तमाम चीजों की, यानी हवाएं, बादल, कश्तियां और फरिश्ते, इन तमाम चीजों की अल्लाह सुब्हानहू व तआला कसम खा रहे हैं। अब ये जो है ये चारों चीजें हमें कहाँ से पता चलती हैं, जैसे कि एक हदीस में आता है कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु जो हैं, आप कूफा में थे और आप मिंबर पर चढ़े और आपने फरमाया कि तुम अल्लाह ताला की किताब की जिस आयत और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस सुन्नत के बारे में भी मुझसे पूछोगे तो मैं तुम्हें बता दूंगा। तो इस पर एक शख्स जो है वो खड़े हुए और उन्होंने पूछा कि अमीरुल मोमिनीन, कि अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया वदारियाती दरवा, इसके क्या मानी है, यानी ये इस, क्योंकि वैसे तो दारियात का हमने माना क्या पढ़ा कि बिखेर देने वालियां। अब ये कौन है बिखेर देने वालियां, इसका मतलब क्या है। तो उन्होंने कहा कि ये इसके मानी क्या है, हवाएं हैं।
اور پھر پوچھا فالحاملات وقرا، کہ یہ بوجھ اٹھانے والیاں کون ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اس سے مراد بادل ہیں۔ اور پھر فالجاریات یسرا، اس سے مراد کشتیاں ہیں۔ اور پھر فالمقسمات امرا، اس کے معنی کیا ہیں؟ کہ اس کے معنی ہیں فرشتے۔ تو یعنی یہ چیز جو ہے، یہ تفسیر جو ہے ہمیں کہاں سے پتہ چل رہی ہے؟ حدیث سے پتہ چل رہی ہے۔ اور اسی طرح یعنی ایک اور چیز بھی پتہ چلتی ہے کہ یہ چاروں آیات جو ہیں یہ ہواؤں ہی کے بارے میں ہیں۔ پہلے تو ہم نے دیکھ لیا کہ چار مختلف چیزیں ہیں، لیکن پھر ایک اور تفسیر بھی ہے، ایک اور رائے بھی ہے کہ یہ چار کی چار آیات جو ہیں یہ ہواؤں ہی کے بارے میں ہیں۔ کہ پہلی ہوائیں کیسی ہیں؟ وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوًا، بکھیرنے والی، یعنی وہ جو خشک ہوا ہوتی ہے جو کہ چیزوں کو، ڈسٹ کو، گرد و غبار کو جو ہے وہ بکھیر دینے والی ہوتی ہے، یعنی جو کچھ بھی اس کے راستے میں آتا ہے، جو کچھ اس کے سامنے آتا ہے، ہر چیز کو وہ اڑا کر لے جاتی ہے، بکھیر دیتی ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ فالحاملات وقرا، یہ بھی ہوائیں ہیں۔ اب یہ بوجھ اٹھانے والی کون سی ہوائیں ہیں؟ جو کہ آبی بخارات کا بوجھ جو ہے اٹھائے پھرتی ہیں۔ پھر فالجاریات یسرا کیا ہیں؟ کہ یعنی جب وہ بخارات جو ہیں وہ بادل کی صورت اختیار کر لیتے ہیں تو پھر بھی کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوائیں ہوتی ہیں جو بادلوں کو بڑی آسان، دیکھا جائے تو بادل جو ہیں یعنی ان میں ٹنوں ٹن جو ہے سبحان اللہ پانی ہوتا ہے، بارش کا پانی ہوتا ہے، اور لیکن ہوائیں ان کو بہت آسانی کے ساتھ، فلجاریاتی یسرا، یعنی آسانی سے، آہستہ آہستہ، آرام سے، جدھر کو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے وہاں ان بادلوں کو کھینچ کر لے جاتی ہیں۔ فل مقسمات امرا، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ تقسیم کرنے والی، تقسیم کیسے؟ کہ جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہوتا ہے کہ یہاں پر بارش کو برسا دیا جائے اور یہاں پر اتنی برسائی جائے، یہاں پر اتنی برسائی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ سم ٹائمز ایک ہی ایریا ہوتا ہے، ایک ایریا میں کچھ جگہوں پہ تو جو ہے تھوڑی بارش ہوتی ہے، اسی کے دوسرے اپوزٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں تو بہت زیادہ بارش ہو رہی ہوتی ہے۔ تو کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر جہاں جتنی تقسیم کرنی ہوتی ہے اس پانی کی، وہ ہوائیں جو ہیں وہ تقسیم کر دیتی ہیں۔ اور اسی طرح ایک اور بھی اس کو دیکھا گیا، یعنی اس کو ایک اور طرح سے بھی سمجھا گیا کہ کسی نے کہا کہ جیسے یعنی یہ ادنا سے اعلیٰ کی طرف یہ چیز چل رہی ہے، یعنی نیچے سے اوپر کی طرف اس کا ایک ہمیں نظر آ رہا ہے، ایک سیکوینس نظر آ رہا ہے۔ سیکوینس کیسے نظر آ رہا ہے؟ وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوًا، یعنی یہ ہوائیں ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ سب سے نیچے ہوتی ہیں۔ فالحاملات وقرا، پھر اوپر بادل آ جاتے ہیں۔ اور پھر کیا ہے؟ فلجاریات یسرا، یعنی پھر جو ہے اس میں ہمیں یعنی اوپر جو ہیں آسمان کے اوپر، یعنی بادلوں سے بھی اوپر کیا نظر آتا ہے؟ مختلف ستارے، سیارے ہیں جو کہ بڑی آسانی سے ان کے راستے بنے ہوئے ہیں اور اپنے اپنے راستوں میں اپنے اپنے مدار میں گردش کر رہے ہیں۔ حالانکہ وہ دیکھا جائے کہ کس قدر یعنی بڑی بڑی وہ مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، اتنی بڑی بڑی کریشن ہے، لیکن کتنی آسانی سے وہ اپنے اپنے مدار میں جو ہے وہ گردش کر رہے ہیں۔ اور پھر فل مقسمات امرا، اس سے مراد کیا ہے؟ یہ فرشتے ہیں جو کہ ان سے بھی اوپر ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں۔ اور یہ کیا ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر جو ہے یعنی تمام جو بھی شرعی اور کونی احکامات جو بھی ہوتے ہیں ان کو لے کر جو ہے وہ یعنی امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ فالمقسمات امرا، تو یہ ساری جو ہیں یہ بیسیکلی تفاسیر ہیں ان چار آیات کی، اور ان چار آیات میں جو ہے قسم کھائی جا رہی ہے، اور قسم کھائی جا رہی ہے، اور جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب قسم کھائی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اس کا جواب قسم بھی ہوتا ہے، اس کا ایک رسپانس بھی ہوتا ہے کہ اس یعنی قسم کھا کر جو ہے کون سی امپورٹنٹ بات ہے جس کے لیے ایک گراؤنڈ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے، اس سے اگلی بات جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے جو کہ بتانے والی ہوتی ہے۔ اور موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس کو یعنی مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ جو اگلی امپورٹنٹ بات بتائی جانے والی ہے اس کے لیے اس چیز کو دلیل بنانا، دلیل کے طور پر جو ہے اس چیز کو پیش کرنا کہ انسان دونوں چیزوں میں کنیکٹ کرے تو آپ کو کوئی کنیکشن اس میں نظر آئے گا، یعنی جس چیز کی قسم کھائی جا رہی ہے تو جواب قسم کا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہے، اس کا آپس میں کنیکشن ہے۔
تو بیسیکلی یہاں پر اگر ہم ہوائیں، بادل، فرشتے، کشتیاں، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اگلے آنے والی بات پر جو ہے وہ دلالت کرتی ہیں، ان کے لیے ایک ایویڈنس، ایک دلیل کے طور پر جو ہے وہ کام کرتی ہیں۔ اور آگے جو جواب قسم ہے وہ کیا ہے؟ انما توعدون لصادق، کے سوائے اس کے نہیں کہ جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ بالکل سچا ہے۔ لصادق، شیورلی، یعنی فار شور کیا ہے؟ وہ سچی بات ہے، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے، جس چیز کے بارے میں تمہیں وعید دی جاتی ہے، وہ لازم کیا ہے؟ سچا ہے۔ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، بے شک جزا کا دن جو ہے وہ ضرور واقعہ ہونے والا ہے۔ تو بیسیکلی جو ہے یہ آخرت کے یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ یوم آخرت جو ہے وہ بہت بڑی سچائی ہے، یہ واقعہ ہو کر رہے گی۔ اور پھر کیا ہے کہ یعنی اب ہم دیکھیں کہ کس طرح سے، جیسے ابھی ہم نے دیکھا نا کہ جن چیزوں کو دلیل بنایا جاتا ہے تو جواب قسم کا اس کے ساتھ ایک کنیکشن ہوتا ہے۔ تو پہلے جو ہے یعنی اگر ہم ہواؤں کو لیں تو ہوائیں کس طرح سے دلیل بنتی ہیں کہ یوم آخرت میں اور ہواؤں میں کیا کنیکشن ہے؟ ہوائیں دیکھیں ایگزسٹ کرتی ہے، ہوا ایگزسٹ کرتی ہے، اپنا کام کرتی ہے، اس کے یعنی اس کے فائدے یعنی اس کے افیکٹس نظر آتے ہیں، جو وہ کام کرتی ہے اس کے افیکٹس کو ہم دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح یعنی اگر ہمیں ہوا جو ہے نظر نہیں آتی تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہوا موجود ہی نہیں ہے، چونکہ میں اس کو دیکھ نہیں سکتا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ موجود ہی نہیں ہے۔ تو اسی طرح جو ہے قیامت کا دن بھی جو ہے دو کے یعنی آخرت یعنی انسانوں کو یعنی یہ جو کانسیپٹ ہے، یہ جو بات ہمیں بتائی گئی ہے کہ انسان کی زندگی کا ایک مقصد ہے اور اس زندگی کے بعد ایک اور زندگی ہے، انسانوں کو اٹھایا جائے گا۔ تو کیا ہے کہ یہ جو یعنی قیامت کا دن ہے ابھی بظاہر ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، لیکن ڈزنٹ مین کہ اگر ہمیں یہ نظر نہیں آتا تو ہم کہہ دیں چونکہ ہمیں اس کے بارے میں معلوم نہیں ہے تو ہم جو ہے اس کو ٹوٹل جو ہے وہ اگنور کر دیں۔ تو یہ دونوں چیزیں جو ہے نا ان سین ہے، ہوا بھی ان سین ہے اور آخرت کا دن بھی ان سین ہے۔ لیکن جس طرح سے ہوا ایک ریالٹی ہے، ایک حقیقت ہے، نہ دکھائی دینے کے باوجود آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے، اس کی ایگزسٹنس کو ڈینائی نہیں کر سکتے، اسی طرح قیامت کا دن بھی جو ہے یہ ان سین ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ریالٹی ہے جس کو کہ ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ جس طرح آپ ہوا کو دیکھ کر نہیں پہچانتے، آپ محسوس کرتے ہیں، ہوا آپ محسوس کرتے ہیں، اس کے افیکٹس ہیں جن کو کہ آپ محسوس کرتے ہیں۔ تو اسی طرح قیامت کا دن بھی ایسا ہے کہ دو کہ دکھائی نہیں دیتا، لیکن اس کائنات میں اگر آپ غور کریں تو آپ کو ساری چیزیں آپ محسوس کر سکتے ہیں، ایک باشعور انسان اس چیز کو محسوس کر سکتا ہے کہ یہ زندگی صرف یہی نہیں ہو سکتی، یہ زندگی جس طرز پر چل رہی ہے، جس طرح سے انسان یہاں پر رہ رہا ہے، جو کچھ وہ کر رہا ہے، دیکھیں کتنا ظلم و ستم ہوتا ہے، کیا کیا کچھ یعنی بہت ہمیں ایک جیسے کہہ لیں کہ ویریشن نظر آتی ہے، کوئی جو ہے غریب ہے، کوئی امیر ہے، کوئی کسی پر ظلم کر رہا ہے، کوئی اچھی زندگی گزار رہا ہے، کوئی نیکی پر زندگی گزار رہا ہے، کوئی یعنی کوشش کر کے اچھا انسان بن کر اس دنیا میں رہنے کی کوشش کرتا ہے، دوسری طرف انسان جو ہے وہ فاسق اور جسے کہہ لیں کہ بد کردار جو ہے بن کر زندگی گزارتا ہے۔ تو اتنا سارا کچھ دیکھنے کے بعد ایک باشعور انسان ضرور یہ سوچتا ہے کہ ہاؤ کم، کیسے اتنے تغیر کے باوجود بس یہی زندگی ہو اور سب اس کے بعد ختم ہو جائیں۔ تو بیسیکلی کیا ہے کہ آپ اس چیز کے یعنی اس زندگی سے اس چیز کے افیکٹس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ زندگی صرف یہی زندگی نہیں ہے، اس کے بعد بھی کچھ ہونا چاہیے، کیونکہ زندگی میں ہمیں جو کچھ نظر آتا ہے وہ اس چیز پر دلالت ہے کہ اس کے بعد کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح یعنی یہ ہواؤں کی بات تھی کہ جس طرح ہوائیں ان سین ہے لیکن ریالٹی ہے، اسی طرح ڈے آف ججمنٹ بھی جو ہے، یوم آخرت بھی جو ہے یہ ان سین ہے لیکن حقیقت ہے، ریالٹی ہے۔ اور دوسرا پھر اور کن چیزوں کی قسم کھائی ہم نے؟ دیکھا کہ بادل ہیں، کشتیاں ہیں اور فرشتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو یعنی کیا ہے کہ جیسے ہوائیں، بادل، کشتیاں، یہ ساری چیزیں اگر دیکھا جائے تو امیزنگ ہیں،
یعنی ان میں ہمیں امیزمنٹ نظر آتی ہے. کس طرح سے جیسے ہوائیں بھی دیکھیں کہ انسان یعنی جب چلتی ہیں تو اگر یعنی جس طرح سے اپنی مرضی سے جس ڈائریکشن میں جس طرح سے چاہیں چلتی ہیں. اور پھر یہ کہ جو ہے یعنی ہواؤں کے بغیر انسان کا گزارا نہیں ہے. یعنی یہ کتنے زیادہ کام کرتی ہیں. یعنی کیا ہوتا ہے کہ ہواؤں سے ہی پولینیشن ہوتی ہے. یہ سارے جو فروٹس اینڈ سارا کچھ نہ ہمیں نظر آتا ہے یہ کس سے ہے؟ اسی سے، ہواؤں سے ہے. یعنی بہت کام کر رہی ہوتی ہیں. اور بادلوں کو اگر ہم دیکھیں تو بادل بھی جو ہیں آم، کس طرح سے ہمیں یعنی ہوا میں ہوتے ہیں اور سبحان اللہ اتنا بھاری وزن اٹھائے اوپر ہوتے ہیں اور لگتے ایسے ہیں کہ جیسے ان میں کچھ بھی نہیں ہے، بالکل ہلکے پھلکے سے ہیں اور یہ آسمان پر ہیں. اور پھر اسی طرح کشتیاں دیکھیں کہ کتنے مزے سے جو ہیں سمندروں میں چل رہی ہوتی ہیں، حالانکہ پانی میں کوئی چیز بھی ہو تو وہ ڈوب جاتی ہے. لیکن یہ سب کچھ کیا ہے؟ ان میں امیزمنٹ ہے. لیکن یہ ساری امیزنگ چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر کام کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ کے حکم پر کام کر رہی ہیں. ہوائیں جو ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم پر چل رہی ہوتی ہیں. انسان کے یعنی انسان ہواؤں کے سامنے بے بس ہو جاتا ہے. اس کا دل چاہے یعنی کیا ہوتا ہے کہ جیسے پہلے سمندر میں لوگ سفر کرتے تھے اور کیا کہتے ہیں ہواؤں کی اس پہ جو ہے بہت ڈپینڈ کرتا تھا کہ اگر ہوائیں اچھی ہیں تو ہی سفر جو ہے یعنی صحیح رخ میں اور صحیح اس پہ ہوگا، ادروائز کیا ہوگی کہ مشکل ہوگی. اور ویسے بھی یعنی تیز ہوا چلے تو کس طرح سے ساری چیزوں کو کھیڑ کر لے جاتی ہے، تباہ و برباد کر دیتی ہے. تو انسان جو ہے اس کے سامنے بالکل بے بس ہو جاتا ہے. یعنی وہ حیران ہو جاتا ہے کہ میں کیسے یعنی اس چیز کے سامنے اپنے آپ کو کیسے ٹھہراؤں. تو کیا ہے کہ یہ ساری چیزیں ان میں امیزمنٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، یہ کسی کے حکم پر کام کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکم پر کام کر رہی ہیں، کیونکہ یہ انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے. یہ انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے. اب یہ دیکھیں جہاز ہیں، بحری جہاز ہیں، چل رہے ہوتے ہیں، آسانی سے چل رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ڈوبنے لگے تو انسان بے بس ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جب جہاز صحیح صحیح چل رہا تھا اس وقت بھی کچھ انسان کا کنٹرول نہیں تھا کہ او ہو یہ سم تھنگ کوئی انسان کچھ کر رہا تھا تو یہ جہاز جو ہے بحری جہاز وہ ڈوب نہیں رہا تھا. تو ہے کیا کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے. اسی طرح ایگزیکٹلی آخرت کا دن جو ہے نا اپنے آپ میں بڑا امیزنگ ہے. امیزنگ کیسے کہ یعنی کہ یہ چیز اس کو گریب کرنا، اس کو ڈائجسٹ کرنا کہ اچھا انسان جو ہے پھر سے اٹھے گا، اس کو زندہ کیا جائے گا، ایک دن ہوگا اور اس دن سب کے نامہ اعمال ان کے سامنے پیش کیے جائیں گے، اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، ان سے پوچھا جائے گا، حساب لیا جائے گا، اور پھر جنت اور جہنم ہوگی. یعنی ساری چیزیں جو ہمیں بتائی جاتی ہیں ان میں بہت زیادہ امیزمنٹ ہے. لیکن جس طرح سے دنیا میں اور بہت ساری چیزیں اور ان میں سے کچھ چیزیں جو اس صورت میں ہمیں بتائی گئی ہیں، ہوائیں ہیں، بادل ہیں، کشتیاں ہیں، یہ ساری چیزیں جس طرح سے اللہ کے حکم پر آج کام کر رہی ہیں اور ان میں امیزمنٹ بھی ہے، اسی طرح قیامت کا دن بھی دو کے بہت امیزنگ ہے. لیکن یہ واقعہ ہو جائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم پر. جس طرح سے باقی چیزیں جو ہیں دنیا میں اللہ تعالیٰ کے حکم پر وقوع پذیر ہو جاتی ہیں، اسی طرح کیا ہے آخرت کا دن بھی ہو جائے گا. تو دنیا میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ انسان کے دماغ کو یعنی آپ کی آنکھیں کھول دیتی ہیں کہ واو امیزنگ کہ یہ کیا ہے، اس میں کس طرح سے یہ سارا کچھ ہو گیا. تھوڑا سا یعنی غور و فکر تدبر کی بات ہوتی ہے، تھوڑا سا انسان غور کرے تو بہت ساری چیزیں جو ہے اسے بڑی آسانی سے سمجھ آ جاتی ہیں. اور پھر کیا ہے کہ اللہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے کہ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، کہ یہ جو جزا کا دن ہے یہ ضرور واقعہ ہوگا. اب یہ جو آم، الدین جو ہے یہ جزا کا دن ہے. دین جو ہے بیسیکلی جزا اور سزا کے لیے ہوتا ہے، اور دین سے ہے، دین کا مطلب ہوتا ہے قرض. اب اس کا یعنی آخرت کا دن اور جزا اور سزا کا دن اور پھر قرض، ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ تو بیسیکلی قرض کیا ہوتا ہے؟ قرض وہ چیز ہوتی ہے جو کہ لیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کا واپس کرنا لازم ہوتا ہے. یعنی قرض کے ساتھ ایک چیز کیا بنی ہوتی ہے کہ جب بھی آپ قرض کا لفظ سوچتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی ایسی چیز ہے جس کو واپس بھی کرنا ہے. قرض کا لفظ سنتے ہی ذہن میں کیا آتا ہے؟ یہ کچھ ایسا ہے جس کو کہ واپس بھی کرنا ہے، تو یہ لازم ہوتا ہے کہ اس کو واپس کیا جائے. تو کیا ہے کہ یہ جو جزا کا دن ہے یعنی قرض کا دن ہے یہ ضرور واقعہ ہونے والا ہے. تو اب یہ دیکھا جائے کہ ہمارے جو اعمال ہیں نا
यानी हर अमल का एक नतीजा होता है, ये लाजिम बात है। और ये चीज़ हम बड़ी आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी में, कि हम जो कुछ करते हैं, जो भी काम करते हैं, जो भी अमल करते हैं, हर चीज का एक एंड रिजल्ट होता है, उसका कुछ ना कुछ नतीजा होता है, कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। तो हमारे अमाल का जो नतीजा है वो क्या है? कर्ज की सूरत में इकट्ठा हो रहा है। हम जो कुछ करते हैं ना, उसका रिजल्ट हमें फौरन फौरन इस दुनिया में नहीं मिलता। हम बहुत से अच्छे काम भी करते हैं, बहुत से बुरे काम भी करते हैं, तो फौरन फौरन हमें उनका नतीजा जो है हमें मौसूल नहीं होता। नतीजा हमें दे नहीं दिया जाता, हम पर वापस पलटा नहीं दिया जाता। उसका वबाल या उसका जो अच्छापन है वो हम पर फौरन नहीं आ जाता, बल्कि क्या है, हम यहाँ अमल कर रहे हैं और इनके जो नताइज हैं ये कर्ज की सूरत में इकट्ठे हो रहे हैं। और कर्ज क्या है? लौटाया जाता है, ये रखा नहीं जाता, ये लाजिम वापस किया जाता है। एग्जैक्टली इसी तरह क्या है कि ये जो हमारे आमाल के नताइज कर्ज की सूरत में इकट्ठे करके रखे जा रहे हैं, तो क्या है, व इन दीन लवाक़े, एक दिन ऐसा आने वाला है कि जिसमें ये कर्ज जो है वो चुकाया जाएगा, वापस किया जाएगा। और वो क्या होगा? आखिरत में ये हमें वापस मिलेगा, हमारे अमाल का नतीजा जो कि कर्ज की सूरत में इकट्ठा हो रहा है हमें वापस दिया जाएगा। और उसकी वापसी दोनों तरह से हो सकती है, जजा और सजा। इसीलिए यहाँ पर जो यानी अच्छी सूरत में भी है, और क्या है, यानी जो कुछ हम दे रहे हैं, जो भी रिजल्ट्स हैं वो अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं, वहां इकट्ठे हो रहे हैं, वापस हमें मिलने हैं। इसीलिए क्या है, अद्दीन क्या है? जजा और सजा का दिन। तो बेसिकली क्या है कि ये दिन ऐसा है जो कि हर सूरत लवाक़े, लाजिम वकू पजीर होने वाला है, यानी इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। और इसमें यानी चीजें हमें बता दी गई कि किस तरह से इंसान इन तमाम चीजों से जो है बहुत आसानी से ये रिजल्ट ले सकता है कि हम जो कुछ कर रहे हैं, अगर इस चीज का नतीजा हमें मिलना है। क्योंकि आपने देखा होगा कि लोग बहुत अच्छाइयाँ करते हैं, लेकिन बदले में क्या होता है, यानी आप देखते हैं कि किस तरह से यानी लोगों का रवैया उनके साथ अच्छा नहीं होगा, या जिंदगी में भी आपको नजर आएगा कि वो उनके बहुत अच्छे होने के बावजूद भी उनके साथ जो कुछ हो रहा होता है वो गलत ही हो रहा होता है। यानी कुछ अच्छा उनकी जिंदगी में नहीं आ रहा होता, हालांकि वो खुद बहुत अच्छे होते हैं, दूसरों के लिए बहुत अच्छा कुछ कर रहे होते हैं। इसी तरह आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं बहुत गलत करते हैं, बहुत जुल्म करते हैं, बहुत चीटिंग करते हैं, बहुत यानी बुरे बुरे काम करते हैं, लेकिन उनकी जिंदगी में सब अच्छा चल रहा होता है। तो इसका मतलब है कि नतीजा अच्छे का अच्छा, बुरे का बुरा, ये तो लाजिम बात है। अगर यहाँ हमें मिल नहीं रहा, निकल नहीं रहा, तो इसका मतलब है कि कहीं पर इकट्ठा हो रहा है, और ये लाजिम वापस आएगा। हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, हर चीज का एक नतीजा लाजिम निकलता है। और फिर क्या है आगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, वस्समाई दातिल हुबुक, कि कसम है आसमान की जो कि क्या है, रास्तों वाला है। अब यहाँ जो है आसमान की कसम खाई जा रही है। आसमान की कसम यानी हुबुक जो है, बेसिकली क्या है, ये हबीका की जमा है। जैसे तुरुक जो है तरीका की जमा होती है, इसी तरह जो है ये हुबुक जो है हबीका की जमा है। और इसका मतलब क्या होता है, यानी कपड़े की बनावट में जो धारियां सी होती है ना, यानी जिस तरह से समटाइम्स क्या होता है, धागे भी जब कपड़ा बुना जाता है तो उसके धागे की भी एक यानी वर्टिकल और हॉरिजेंटल कि दोनों डायरेक्शंस में धागे को फेरा जाता है, तो फिर जो है वो यानी कपड़ा जो है वो बुना जाता है। तो क्या होता है कि यानी जो धारियां बन जाती हैं तो उनको क्या कहा जाता है, हुबुक कहा जाता है। यानी कपड़े की बनावट में समटाइम्स क्या होता है कि उसको डिजाइन करने के लिए जो है वो यानी धारियां उसमें डाली जाती हैं। तो इसी से जो है अब वो जो धारियां बन जाती हैं उसी से अगर रास्ते भी देखें तो वो भी क्या है, धारियों की तरह होते हैं। कभी आपने देखा हो कि वो जो रोड्स समटाइम्स जो है बहुत ज्यादा जाल एक बना हुआ होता है, और कभी ऊपर से आप उसका व्यू देखें तो वो किस तरह से यानी ऐसे लग रहा होता है जैसे धारियों की तरह यूं आगे पीछे इधर उधर सारी रोड्स इधर उधर को जाती हुई नजर आ रही होती हैं। तो वो क्या है,
वो धारियां सी होती हैं, लेकिन असल में क्या होते हैं, रास्ते होते हैं। इसी तरह कभी ऊपर से भी, यानी एरोप्लेन जब कभी लैंड कर रहा या ऊपर चढ़ा, तो नीचे से आप देखें कि समटाइम्स कोई ऐसी जगह होती हैं, तो वो भी यानी क्या नजर आ रहा होता है कि फील्ड्स होते हैं और बीच में डिफरेंट डिफरेंट नजर आ रहा होता है, तो वो भी चीजें होती हैं, लेकिन वो धारियां सी नजर आ रही होती हैं, और वो धारियां भी कैसे लग रहा होता है कि जैसे कि रास्ते हों। तो इसी से जो है यानी मीनिंग्स जो है वो रास्ते और सड़क से भी हैं। तो अब यहाँ पर जो है यानी आसमान जो है वो रास्तों वाला, रास्तों से यानी कौन से रास्ते, तो इससे मुराद क्या है, यानी वो रास्ते के जिनसे फरिश्ते आते जाते हैं, और या फिर इससे मुराद यानी सितारों से सियारों के रास्ते, वो मदार जिनमें के वो गर्दिश करते हैं। तो यानी अब ये जो यानी आसमान में ये जो रास्ते हैं ये क्या हैं, यानी पता चल रहा है कि ये अगर हम देखें कि कायनात को भी किस तरह से, यानी हर चीज जो है, गैलेक्सीज हैं, कहकशाएं हैं, हर चीज, प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, एवरीथिंग जो है उसका अपना एक महवर है, गर्दिश है, उसका अपना एक मिदार है, अपने अपने रास्ते हैं। और वो अपने अपने रास्तों में बहुत मजबूती के साथ, स्ट्रेंथ के साथ हैं। अगर उनकी मजबूती ना हो तो वो क्या हो, यानी चीजें तो, निजाम तो धर्म भरम हो जाए, क्योंकि बहुत बड़े बड़े ये सेलेस्टियल बॉडीज हैं। अगर इनमें स्ट्रेंथ ना हो, पावर ना हो, तो क्या हो कि ये चीजें यानी सारी चीजें आपस में टकरा जाएं, जिस तरह से जितनी ज्यादा काउंटलेस ऊपर ये सारा कुछ है। और इसके साथ साथ क्या है, यानी मजबूती के मीनिंग्स हमें पता चल रहे हैं। और इसके साथ साथ क्या चीज पता चल रही है कि जिस तरह से कपड़े की बनावट में धारियां जो हैं कपड़े को खूबसूरत और यानी बना देती हैं, ब्यूटीफुल बना देती हैं, तो इसी तरह ये रास्ते भी क्या हैं, ये आसमान को खूबसूरती देते हैं। यानी बेसिकली अगर हम बिल्कुल उसको देखें कि वैसे भी अगर यानी आसमान को देखें, तो आसमान में जो है डिफरेंट हमें कलर्स, क्योंकि यहाँ पर ये जो हुबुक का वर्ड है ना, अगर हम इसको हिबाक से लें, तो इसका मतलब क्या है कि जैसे लहरें पैदा हो जाना, रिपल्स, जैसे पानी के ऊपर आप देखिए ना, हवा भी चलती है तो पानी के साथ किस तरह से लाइंस सी बन जाती हैं, तो वो भी लाइंस क्या हैं, जैसे स्ट्रीक्स। और जब ये जो रेगिस्तान होता है वहां पर भी देखें, जब हवाएं चलती हैं तो हवा से जो है किस तरह से वो लाइनें सी जो है, वेव्स सी जो है वो क्रिएट हो जाती हैं। तो वो जो वेव्स क्रिएट होती हैं वो भी क्या है, खूबसूरती, वो रास्ते की तरह भी दिखाई देती हैं, और इसके साथ साथ क्या है, खूबसूरती भी उनमें क्रिएट होती है। इसी तरह आसमान को भी देखें कि आसमान में भी सुबहान अल्लाह मुख्तलिफ किस्म के आपको शेड्स नजर आते हैं, और किस तरह से वो जो लहरें सी बनी होती हैं, तो वो लहरें और रंग, वो सारे की सारी चीजें क्या हैं, उसकी खूबसूरती को ऐड कर रहे होते हैं। तो यहाँ जो है बेसिकली बात क्या कही जा रही है कि आसमान जो कि उसमें यानी हमें नजर आ रहा है कि मुख्तलिफ किस्म के रास्ते हैं, उसमें खूबसूरती भी है। यानी सिर्फ जमीन ही खूबसूरत नहीं है, अल्लाह सुब्हाना ताला ने आसमान को भी कुव्वत वाला, बहुत मजबूत, और क्या है, बहुत ही खूबसूरत बनाया है। और इस चीज पर अल्लाह सुब्हाना ताला कसम खा रहे हैं, वस्समाई दातिल हुबुक। अब आसमान की कसम खाकर, आसमान जो कि क्या है, रास्तों वाला है, यानी मजबूत भी है, मुख्तलिफ मुख्तलिफ उसमें रास्ते भी हैं, और खूबसूरती भी है। और वो खूबसूरती किस वजह से है, यानी उसकी जो वेरिएशन है, डिफरेंट चीजें उसकी वजह से, यानी जो लहरें पैदा होती हैं, जो वेव्स बनती हैं। और फिर क्या है, इन्नकुम लफी कौलिम मुख्तलिफ, बेशक तुम अलबत्ता क्या हो, एक बात में हो जो कि मुख्तलिफ है, यानी आपस में ही तुम्हारा किसी बात के बारे में क्या है, इख्तिलाफ है, कि तुम एक ऐसी बात में यानी आपस में जो है वो क्या हो कि मुख्तलिफ मुख्तलिफ जो है वो राय रखते हो। अब ये कौन सी यानी कौन सा इख्तिलाफ है, कि कौल मुख्तलिफ इनका क्या है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और कुरान के बारे में जो लोगों की राय है वो उनकी एक नहीं है। यानी जो लोग इख्तिलाफ करते हैं वो क्या है, उनकी मुख्तलिफ मुख्तलिफ राय हैं, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। और इसी तरह आखिरत के बारे में भी क्या है, डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियंस हैं। कोई कुछ कहता है कि, यानी वहां पर भी अगर देखें, जैसे कि मक्की सूरत है,
تو وहां पर भी कभी वो कहते थे कि आप वसल्लम को ये शायर हैं, कभी काहिन हैं, कभी जादूगर हैं, और यही सारी चीजें कुरान के बारे में कहते थे। आखिरत के बारे में भी क्या था कि उसके बारे में भी उनके मुख्तलिफ कौल थे। मुख्तलिफ कैसे थे कि यानी मक्का में भी हम देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो यानी उनको लगता था कि अच्छा आखिरत है, और हमारे ये जो बुत हैं ये हमारे क्या हैं, शुफा हैं, ये सिफारिशी हैं। और कुछ जो है टोटल जो है उसको आखिरत को जो है वो रिजेक्ट करते थे। तो यहाँ जो है यानी बेसिकली क्या है कि उनकी अपनी ही बात बताई जा रही है कि किस तरह से तुम एक ही बात के बारे में जो है वो इख्तिलाफ में पड़ चुके हो। एक ही बात है और तुम्हारी यानी बेसिकली तुम खुद भी अपनी ही बात के बारे में क्या हो, कंफ्यूज हो। और फिर आगे जो बात यानी जिस किस्म की वो बातें हक के मुकाबले में करते हैं, तो अब ये बातें इनको लेता कौन है। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि ये जो लोग मुख्तलिफ किस्म की कंक्लूजन्स लेते हैं दीन के बारे में, इस्लाम के बारे में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कुरान के बारे में, तो क्या है कि इनको लेने वाले और कबूल करने वाले कौन से लोग हैं। युफकु अन्हु मन उफिक, इससे वही फिरता है जिसको फेरा जाता है। यानी कौन फिरता है और किसको फेरा जाता है कि यानी इससे वही फिरता है जो भलाई से फेरा जाता है। यानी ये जो मुख्तलिफ कौल हैं हक के मुकाबले में, जिस तरह बातिल की मुख्तलिफ मुख्तलिफ चीजें बनाई जाती हैं, मुख्तलिफ चीजें घड़ी जाती हैं, तो ये बातें जो हैं कौन सा शख्स है जो इनको यानी कबूल करता है और जो है इनकी पजीराई करता है, वो शख्स जो कि वाकई ही में गुमराह हो। क्योंकि ये बात जो है ना यानी वो सिर्फ वही इंसान मान सकता है जो कि सरफिरा हो, जो कि हद दर्जे का अहमक हो, जिसको के यानी कोई फहम ना हो, कोई उसमें अकल ना हो, कोई बसीरत ना हो, हर चीज से वो यानी शऊर से, फहम से, अकल से बिल्कुल आरी शख्स जो है इस तरह की बातों को अप्रिशिएट कर सकता है कि हाँ क्यामत नहीं आने वाली, कोई हिसाब किताब नहीं होने लगा, ये कुरान जो है ये कोई डिवाइन बुक नहीं है, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के रसूल नहीं है, और आखिरत नहीं होने वाली, बस यही जिंदगी है, हम यूं ही पैदा हो गए, बस यूं ही इस दुनिया में जिंदगी गुजारेंगे और यूं ही मरकर मिट जाएंगे। इन बातों को कौन अप्रिशिएट कर सकता है, कौन कबूल कर सकता है, कौन इन चीजों से गुमराह हो सकता है। एक ऐसा शख्स जो कि सरफिरा हो, जो गुमराह हो, जो हद दर्जे का अहमक हो, जो कि फहमो फरासत से और फहमो बसीरत से बिल्कुल आरी शख्स हो। यकीन करें कि जो बातें हमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने बताई हैं, जो कि हकीकतें हैं, जो कि अटल हैं, उनके मुकाबले में आप सुनकर देखें लोगों को कि वो किस तरह से अपनी जो कौलुम मुख्तलिफ यानी जो भी उनकी बातें हैं जो उन्होंने बातिल घड़ रखी हैं, उनको किस तरह से वो जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे होते हैं, किस तरह से उनको पूरा जोर लगा रहे होते हैं कि किसी तरह हम इन बातों को प्रूव कर दें। लेकिन एट द एंड जो है ना साफ पता चल रहा होता है कि वो अपने आप को टिका नहीं पा रहे, यानी बहुत बेसलेस नजर आते हैं और बहुत वेटलेस नजर आते हैं कि उनको खुद पता नहीं चलता कि हम अपनी कही हुई बात को संभालें तो कैसे संभालें। जो हक बात होती है ना, आपको उसको बताने के लिए, उसको प्रूव करने के लिए कोई बहुत पापड़ नहीं बेलने पड़ते, क्योंकि वो तो साफ जाहिर होती है, वो हक होता है, वो सच्ची बात होती है। जबकि गलत बात को साबित करने के लिए आपको बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, क्योंकि आपको सोचना पड़ता है, आपको अपनी अकल इस्तेमाल करनी पड़ती है। जबकि सच के लिए ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो बेसिकली क्या होता है कि अब चूंकि बातिल इंसान का घड़ा हुआ होता है, तो उसमें बड़े लूप होल्स रह जाते हैं। वो जब बात को एक तरफ से करता है, कहता है कि ये मेरी बात ऐसे है, तो जब वो थोड़ा सा आगे बढ़ता है तो उसे पता चलता है कि जो अगली बात उसने कही थी वो पिछली से थोड़ी कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। वो वहां से बात को बदलेगा, पिछली बात को बदलेगा तो अगली संभालना शुरू हो जाएगी, अगली को संभालेगा तो पिछली में कोई ना कोई प्रॉब्लम नजर आना शुरू हो जाएगा। तो यही वो चीज है कि बहुत ही आसान है हक को समझना। लेकिन क्या है कि यानी जो हक के मुकाबले में बातिल में अगर इंसान बातिल के जाल में फंस जाता है, तो वो कौन सा शख्स है, उसके बारे में क्या कहा जा रहा है कि वो ऐसा शख्स है जो कि इंतहाई
यानी जिसे कह लें कि हद दर्जा अहमक इंसान है, जो कि अपनी अकल का बिल्कुल इतना सा भी इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो वो शख्स क्या है, वही इस तरह की बातों में जो है ना बड़ी आसानी से आ जाएगा कि अच्छा बस क्यामत नहीं आने वाली, बस मैं यही हूँ और यही मेरी जिंदगी है, और अपनी मनमानी से मैं जैसे जीना चाहूँ जी लूं, और मुझे मेरे किए का कुछ भी बदला नहीं मिलने लगा। यानी मैं जो कुछ भी कर लूं, मुझे इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो फेस कभी नहीं करने पड़ेंगे। और फिर ये भी चीज है कि जैसे कि युफक अन्हु मन उफिक, कि इससे वही फिरा जाता है जो कि, यानी बेसिकली क्या है कि जब इंसान अपनी आंखें कान शऊर, यानी जिस जो चीजें अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान को अता की कि इनके जरिए से वो बेहतरीन और दुरुस्त चीजों को अपनाए और फैसला करे, जब वो उन चीजों को बंद ही कर लेता है, अपने लिए खैर और भलाई उस तक पहुंचने के जो अल्लाह ताला ने जरिए रखे हैं, उसकी आंखें कान उसका दिल उसका दिमाग, तमाम चीजों को जब वो बंद कर लेता है भलाई के लिए, तो फिर क्या है, ऐसा शख्स उसके नसीब में क्या होती है, बदबख्ती लिख दी जाती है। तो ऐसा शख्स जो कि यानी जिसके नसीब में ये महरूमी लिख ही दी गई, और लिख दी क्यों दी गई, क्योंकि उसने अपने आप को लिखवा लिया, अपने आप को अहमकों में शामिल कर लिया। युफकु अन्हु मन उफिक। अब आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे, कुतिलल खर्रासून, मारे गए अटक दौड़ाने वाले, अटकल दौड़ाने वाले, यानी यूं ही अंदाजे लगाने वाले क्या हैं लोग, कुतिला मारे गए। अब ये बेसिकली खर्रासून क्या होता है, यानी जैसे दरख्तों पर जब फल आ जाए, तो लोग जो हैं, एक तो होता है ना कि आप उतारते हैं फलों को और बाकायदा उसको रखते हैं करते हैं, और फिर देखते हैं कि अच्छा हमारा कितना फल, यानी बाकायदा उसको किया जाता है कि कितना फल जो है हमारे बाग ने दिया। एक होता है कि बस दरख्तों पे फल लगा हुआ है और आप देख के अंदाजा लगाते हैं कि ये इतना होगा। तो ये क्या है, अंदाजा होता है, एक गैस होता है, एस्टिमेशन होती है, और वो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि इतना अहम मामला है इंसान का, इतना सीरियस ये बात है कि इस जिंदगी के बाद यानी एक और जिंदगी है, और उसके अमाल का नतीजा कर्ज की सूरत में पड़ा हुआ है जो कि उसको मिलने वाला है। ये मामला बहुत सीरियस है, लेकिन क्या है, फर्रासून यानी लोग अंदाजे तखमीने, कोई उनके पास, यानी यकीन करें कि कायनात जो है, इसको बनाने वाली कोई जात है, इस जिंदगी को क्रिएट करने वाली कोई जात है जो कि बहुत बड़ी है, बहुत अजमत वाली है। और एक एक चीज से, कायनात की एक एक चीज जो है इस बात की साइन है, इस बात पर दलील है कि इस कायनात को किसी ने बनाया है। और ये बात भी पता चलती है सुबहान अल्लाह कि कुछ भी बेकार नहीं बनाया। और फिर ये बात भी कि जब कुछ बेकार नहीं है, तो ये जिंदगी, ये दुनिया का सेटअप कैसे बेकार हो सकता है। तो यानी आखिरत की जिंदगी को साबित करना कि आखिरत की जिंदगी होगी, ढेरों ढेर दलाइल हैं, ढेरों ढेर दलाइल हैं। जबकि ये बात कि भाई क्यामत नहीं है, बस जिंदगी यही है, आखिरत नहीं होने वाली, इसको किसी भी तरीके से जो है ना, यानी इसके दलाइल नहीं है। लेकिन और जब दलाइल नहीं है तो लोग क्या करते हैं, खर्रासून अंदाजे लगाते हैं, अपनी अक्लों को दौड़ाते हैं, तखमीने लगाते हैं, यानी सिर्फ गैस बेस्ड जो है वो बातें होती हैं कि हमारा तो ये फलसफा है, हमारी तो ये सोच है, और हम ये समझते हैं। इन तमाम बातों पे बेस्ड जो है वो तखमीने लगा लगा कर जो है अपनी ही जिंदगी के उन्होंने, यानी अपने ही उन्होंने जो है इस जिंदगी के बारे में जो है वो फलसफे और सोच जो है वो बना रखे होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि एक तरफ वो जात है जिसकी जिसका इल्म और जिसकी हिकमत कायनात की हर चीज से बहुत वाजे है। जब वो जात इस बात के लिए तुम्हें इन्फॉर्म कर रही है कि ये इस जिंदगी के बाद एक और जिंदगी है, उसकी बात के मुकाबले में क्या है कि तुम अंदाजे करते हो, तखमीने लगाते हो, गैस करते हो, और मजे की बात ये है कि दोनों चीजों को कोई कंपैरिजन नहीं है, और लेते क्या हो, अंदाजे वाली बातें, एस्टिमेशंस वाली बातें, गैस वाली बातें। तो ऐसे में क्या है, कुतिल खर्रासून, मारे गए जो लोग इस तरह से, यानी जिंदगी
जो कि एक बार इंसान को मिलती। कौन इस चीज को डिनाई कर सकता है कि ये जिंदगी जो है ना बहुत कीमती चीज है, बहुत अहम चीज है, बहुत प्रेशियस है। ये कभी, यानी एक बार इंसान के हाथ से निकल जाए तो दोबारा उसको मिलने वाली, यानी दोबारा इस जिंदगी में, इस दुनिया में वो आने वाला नहीं है। इट मीन्स के यानी जो चीज एक ही बार मिलने वाली हो, वो खुद इस बात की दलालत है कि मैं बहुत अहम हूं। मैं तुम्हारे पास यूं ही, ये नहीं होगा कि जब तुम चाहोगे मैं तुम्हारे पास हाजिर हो जाऊंगी। नो, एक बार मिली हूं, चली गई तो दोबारा आने वाली नहीं। ये अपने आप में दलील है। इट मीन्स कि इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज है नहीं। जो एक बार मिल रही है ना, इसका मतलब है कि ये बहुत अहम है। क्योंकि जो चीज बार बार मिलती रहे वो कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती। तो यहाँ क्या है कि इस जिंदगी ही के बारे में, जो कि सबसे मोस्ट सीरियस एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज है, उसके बारे में लोग क्या करते हैं, अंदाजे लगाते हैं। अपने अंदाजों के मुताबिक फिर अपनी जिंदगी गुजारते हैं। कुतिलल खर्रासून, मारे गए अंदाजे लगाने वाले। और ये लोग कौन से हैं जो अंदाजे लगाते हैं? अल्लदीना हुम फी गमरतिन साहून, कि वो लोग जो कि बेखबरी में, जहालत में क्या है, भूले में हैं। अब यहाँ जो है गमरा की बात है कि गमरा क्या होता है कि पानी, यानी होता है ना कि किसी जगह पानी की इतनी ज्यादा यानी क्वांटिटी है, कसीर अमाउंट है कि उसकी बॉटम जो है, नीचे उसकी तह जो है वो नजर नहीं आ रही, क्लियर नहीं है। समटाइम्स क्या होता है कि वाटर शैलो होता है, क्लियर होता है, और आपको नीचे उसकी तह में जो है सब कुछ साफ दिखाई दे रहा होता है। जबकि गमरा क्या है कि यानी गहरा पानी है जिसकी तह जो है वो दिखाई ना दे, आपको नजर नहीं आता। तो इसका मतलब क्या है, जब कुछ दिखाई ना दे तो इसका मतलब क्या है कि इंसान गफलत में है, इग्नोरेंस है, ब्लाइंडनेस है। और फिर क्या है कि वो गमरा है, गमरा में है, जहालत में है, बेखबरी में है। और कैसे है, साहून, साहून है। साहून जो है साहिन की जमा है, और ये जो है सहव से है। सहव क्या होता है, भूल जाना। बेसिकली यानी जैसे सजदा सहव बोलते हैं ना, कि नमाज में समटाइम्स कोई आपसे कुछ चीज आगे पीछे हो जाए तो आप सजदा सहव करते हैं क्योंकि आपने कुछ गलती कर ली। अब वो जो मिस्टेक होती है जो नमाज में की होती है हमने, जिसकी वजह से हम सजदा सहव करते हैं, वो क्यों होती है? गफलत की वजह से, लापरवाही की वजह से, ला इल्मी की वजह से, इग्नोरेंस की वजह से। यानी बेसिकली उसकी जो मेन रीजन होती है कि हम फोकस नहीं होते, लापरवाह होते हैं, हमारा ध्यान नहीं होता। बेध्यानी में जो है, जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हमें याद ही नहीं रहता कि हमने कितने रकत पढ़ लिए, और ये कौन सी नमाज थी, इसमें मैंने ये सूरत पढ़ ली कि नहीं पढ़ ली, यहाँ पे मिलानी थी सूरत कि नहीं मिलानी थी, मैं सेकंड उसमें तशहद में बैठा था ये कि नहीं बैठा था, बगैर बैठे उठ गया। तो ये सारी चीजें क्यों होती हैं? जब हमारा ध्यान नहीं होता। और जब ध्यान नहीं होता, किसी चीज में ध्यान ना होना, ये लापरवाही को शो करता है। जब आप फोकस्ड होते हैं, अटेंटिव होते हैं, ध्यान देते हैं, तो फिर चीजें स्किप ऐसे नहीं होती। फिर चीजें जो है दिमाग से स्किप नहीं होती, फिर सारी चीजें क्या है, सामने होती हैं। तो बेसिकली इन लोगों का हाल क्या है कि ये अपनी जिंदगी कैसी सब जो है बसर कर रहे हैं। अल्लदीन हुम फी गमरतिन साहून, कि बस बेखबरी में, गफलत में, लापरवाही में, जहालत में, अंधेपन में जिंदगी जो है बसर कर रहे हैं। और ये जो गफलत और अंधेपन में जिंदगी बसर करने की वजह क्या है? लापरवाही है। यानी बिल्कुल इस जिंदगी को उन्होंने नॉन सीरियस ले रखा है। इस जिंदगी के मामले में वो संजीदा नहीं है। इस जिंदगी के मामले में वो क्या है, बहुत ही नॉन सीरियस है। इसीलिए क्या है, गफलत में पड़े हुए हैं। जब संजीदा नहीं है तो गफलत में पड़ गए, गफलत में पड़ गए, लापरवाही में पड़ गए। यानी अपनी गफलत में और लापरवाही में जो दिल में आ रहा है अपनी जिंदगी में किए जाते हैं। और फिर क्या है, यानी गफलत और लापरवाही में गलतियों का इर्तिकाब किए जा रहे हैं, गुनाह पे गुनाह जो है वो करते जा रहे हैं, अपने अंदाजों के मुताबिक बस जिंदगी को गुजार रहे हैं। और क्या है कि कितना नॉन सीरियस उनका एटीट्यूड है। बिल्कुल, यानी पीछे हमने देखा कि किस तरह से यानी उनका जो जिंदगी के बारे में फलसफा है, जिंदगी को समझने के बारे में जो उन्होंने जो चीजें बना रखी हैं, बहुत ही कॉन्ट्राडिक्टरी हैं।
आपस में उनके इख्तलाफ हैं। इख्तलाफ से मुराद कि एक ग्रोह कहता है जिंदगी ये है, दूसरा कहता है जिंदगी ये है, तीसरा कहता है जिंदगी ये है, ऐसा होगा वैसा होगा, यानी कुछ एक बात नहीं है, सबकी अपनी अपनी बात है। और उनकी जो बातें उन्होंने बनाई हुई हैं इस कदर बेसलेस हैं, इस कदर जिसे कह लें कि बचगाना है, इस कदर फुलिशनेस उसमें नजर आती है कि उनको कौन कबूल कर सकता है सिवाय उसके कि जो बिल्कुल अपनी अकल और आंखें हर चीज बिल्कुल उनको शट कर देगा, उसे वो चीजें यानी उसी को वो अपील करेंगी बातें, उसी को फलसफे जो है वो अच्छे लगेंगे। और वो सारी बातें क्या हैं, यानी जब वो उन चीजों को ले लेता है तो वो तखमीने हैं, अंदाजे हैं। और वो क्यों हैं? क्योंकि जिंदगी को बहुत नॉन सीरियस ले रखा है। और उसी उसमें क्या है कि उसी वजह से क्या है, वो गफलत में पड़े हुए हैं और अपनी मर्जी के मुताबिक गलत सलत जैसे जिंदगी गुजारनी है वो गुजार रहे हैं। और फिर उनका आगे ये जो गैर संजीदा रवैया है, जब उनको एक संजीदा बात, जिंदगी जो हकीकत उसकी जो संजीदगी पर मबनी है, जब उनको बताई जाती है, तो आगे से वो क्या कहते हैं, यस अलूना अय्याना यौमुद्दीन। अच्छा ये बताएं कि जो आप बातें करते हैं कि इसके बाद एक और जिंदगी होगी, इंसानों को उठाया जाएगा, इंसान मरकर मट्टी हो जाएगा, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला जो है इंसानों को फिर से जिंदा खड़ा कर देगा। तो ये बताएं कि ये दिन जो है अय्याना कब आएगा? यानी होना तो ये चाहिए कि जब आप क्यामत के बारे में सुनते हैं, क्यामत और यानी आखिरत के बारे में जो कुछ वहाँ इंसान के साथ होने वाला है, जिस तरह से उसकी फाइनल डेस्टिनेशंस के बारे में एक फाइनल डिसीजन कर दिया जाएगा जिसको वो बदल नहीं पाएगा, उन तमाम यानी वो बातें कितनी सीरियस हैं। तो ये सारा कुछ सुनने के बाद इंसान को फिक्र ये होनी चाहिए कि अच्छा मैं उसकी तैयारी कर लूं। लेकिन इनका सवाल क्या है? वही बात कि चूंकि बहुत गैर संजीदा हैं, तो ये सवाल भी क्या आता है, यानी हंसी मजाक के तौर पर ये सवाल पूछा जाता है कि अच्छा ये बताओ कि फिर जो है यानी कब आएगा ये दिन? नहीं, ये जो आप कहते हो कि भी अच्छा अल्लाह ताला जो है फिर से लोगों को पैदा करेगा, तो ये दिन जो है ये कब आने वाला है? तो ये सवाल उनका क्या है, यानी मजाक पर मबनी है, जोक के तौर पर जो है वो ये सवाल कर रहे हैं। क्योंकि यहां से देख लें कि फॉर एग्जाम्पल यानी कि किस तरह से कि अगर एक शख्स को ये पता हो, यानी एक स्टूडेंट है, उसे मालूम है कि साल के आखिर में उसका इम्तिहान होने वाला है। अब डेट जो है उसको साल के पहले दिन पर जो है नहीं बताई जाती कि तुम्हारा जो है वो इम्तिहान होगा। हाँ ये जरूर बता दिया जाता है कि साल के आखिर में तुम्हारा इम्तिहान होगा, डेट फिक्स नहीं होती। अब क्या है कि स्टूडेंट जो है सारा टाइम इस उसमें गुजार दे कि अच्छा बताओ कब है, उसकी डेट कब है, डेट कब है, कब किस दिन पर एग्जाम होगा, किस दिन पर एग्जाम होगा। तो वो उसकी बेवकूफी को जाहिर करता है कि ये शख्स जिसको कि बता दिया गया कि, और ये इसकी जानता भी है कि हाँ मेरा यानी टेस्ट होगा, लेकिन इसके बावजूद क्या है, बस यही पूछे जा रहा है, बार बार यही पूछे जाता है बार बार कि कब है, उसकी डेट फिक्स हो गई कि नहीं होगी, कब है उसका एग्जाम। तो असल में तो क्या है कि फिक्र उसे इस बात की होनी चाहिए कि उस एग्जाम में उसे किन बातों में टेस्ट किया जाएगा, उस एग्जाम्स की उसको प्रेपरेशन कैसे करनी है, किस तरह से उसकी तैयारी करनी है, कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट हैं जिसको कि वो पहले दर्जे पर जाकर जो है वो कर ले, किस तरह से उस इम्तिहान के लिए अपने आप को फुली जो है वो रेडी कर ले, ताकि जब भी कभी डेट अनाउंस हो वो रेडी हो उस एग्जाम को करने के लिए, वो रेडी हो उस टेस्ट को देने के लिए। तो यहाँ पर भी इनका यही हाल है कि जब उनको ये सारी बातें बताई जाती हैं जो कि इंतहाई संजीदगी पर मबनी है, तो एक जोक के तौर पर ये सवाल करते हैं, यस अलूना अय्याना यौमुद्दीन, ये बताओ कि ये दिन होगा कब? अब आगे उनको जवाब दिया जा रहा है कि ये वो दिन है, यौमहुम अलन नारी युफ्तनून, कि वो दिन है कि जिसमें उनको आग के अजाब पर जो है वो तपा दिया जाएगा। युफ्तनून जो है ना ये फितना से है, और फितना फतन क्या होता है, यानी बेसिकली फितना टेस्ट के लिए, ट्रायल के लिए और इन तमाम चीज़ों के लिए यूज़ होता है। तो लेकिन अगर हम इसके लिंग्विस्टिक मीनिंग देखें तो उसमें क्या होता है कि किसी मेटल को किस यानी या सोने को जो है बहुत ज़्यादा हीट अप करके उसको मेल्ट कर देना, यानी इतना हीट अप करना कि वो मेल्ट हो जाए और उसका यानी जो उसमें होती है, अमेजिश होती है किसी और चीज़ की, वो बिल्कुल जो है उससे अलग हो जाए।
तो इसी से जो है फितने का लफ्ज जो है आजमाइश के लिए भी होता है, कि उसमें भी क्या होता है कि जब आजमाइश होती है तो खरा और खोटा जो है वो अलग हो जाता है। जिस तरह धात को जब मेल्ट किया जाता है तो प्योर जो मेटल होती है वो अलग हो जाती है, जो कुछ उसमें दूसरी चीजें मिक्स होती हैं वो अलग हो जाती हैं। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जिस दिन के बारे में ये इतना मजाक में लेकर, इतना हल्का समझकर पूछ रहे हैं कि अच्छा बताओ ये दिन कब होगा, तो उस दिन इन लोगों को जिनका रवैया क्यामत के बारे में इस किस्म का है, उनको क्या है, युफ्तानून, आग में जो है वो तपा दिया जाएगा। और कैसा तपाया जाएगा, कि उनके मेल्टिंग पॉइंट तक। यानी ये तपाना कैसा है कि इमेजिन कि वो धात को उसको इतना मेल्ट किया जाता है कि वो बिल्कुल, यानी इतना तपाया जाता है कि वो बिल्कुल जो है वो मेल्ट हो जाती है। तो यहाँ पर जो है, यानी उनको जो है आग में क्या है, जला दिया जाएगा। और फिर क्या कहा जाएगा, ذوقوا फितनतकुम, अब चखो, यानी अब मजा चखो अपनी शरारत का, अपने फितनों का। यानी जो कुछ तुम फितने दुनिया में बर्पा करते रहे हो ये उनका नतीजा है, अब उनका मजा चखो। हादा ये अल्लदी वो जो कुंतुम थे तुम बिही इसके साथ तस्ताजिलून जल्दी मचाते थे। यानी ये वो चीज है कि जिसके लिए तुम बहुत बार बार जो है पूछते थे कि अच्छा ये दिन कब होगा, कब हमें जो है वो, कब आएगी क्यामत, कब आएगी क्यामत, कब ये सारी बातें पूरी होंगी। तो अब जो है ये वो दिन है जिसका कि तुम बहुत, यानी जल्दी जल्दी जो है वो मांगा करते थे। अब जो है आगे मुत्तकीन का जिक्र है। एक तो ये कैटेगरी हो गई जो कि जिंदगी के बारे में बहुत नॉन सीरियस हैं, और जिंदगी को उन्होंने बहुत हल्का जान रखा है, और जिंदगी की हकीकत से बिल्कुल आंखें बंद किए गफलत में जिंदगी गुजार रहे हैं। और दूसरी तरफ कौन है, इन्नल मुत्तकीना, वेरी कॉन्शियस पीपल, यानी जो कि शऊर पर मबनी जिंदगी गुजारते हैं। परहेजगार, यानी मुत्तकीन का तर्जुमा जो है परहेजगार किया जाता है, तो परहेज करना यानी बचना। तो बचता कौन है, जो कि कॉन्शियस होता है, जिसको कि फिक्र होती है कि अगर मैं ना बचा तो मुझे, यानी कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। ऐसे ही होता है ना कि आप किसी जगह पर जा रहे हो और कोई जगह अचानक से आपको लगे कि आगे जगह सारी स्लिपरी है, तो क्या होगा, एक जो, यानी परहेजगार इंसान है, परहेजगार में जो बचना चाहता है, जो कॉन्शियस अपने आप को बचाना चाहता है, वो फौरन अलर्ट हो जाएगा। वो यूं ही लापरवाही के साथ वहां से नहीं गुजरेगा, देखी जाएगी जब मैं गिरूंगा तो देखा जाएगा, नो, वो पहले से ही अलर्ट होता है, कॉन्शियस होता है, और सीरियस होता है इस मामले में, और बहुत एहतियात के साथ मुहतात रवैया इख्तियार करते हुए जो है वो वहां से गुजरता है, अपने आप को बचाते बचाते जो वहां से गुजरता है। तो मुत्तकीन क्या है, जो कि इस दुनिया में उन्होंने लापरवाही के साथ नहीं अपनी जिंदगी बसर की, बहुत कॉन्शियसली फूंक फूंक कर, बहुत मोहतात होकर हर काम को, यानी जो भी उन्हें पता था कि जो हम करेंगे इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इसके रिजल्ट्स होंगे, और इसके रिजल्ट्स जो हैं हमें फेस भी करने हैं, तो हर मामले में क्या थे, बहुत मोहतात थे। इन्नल मुत्तकीना, कि बेशक जो परहेजगार हैं, अब ये जो इतनी परहेजगारी पर उन्होंने अपनी जिंदगी गुजारी वो कहाँ पर होंगे, फी जन्नातियों व उयून, बागात में होंगे और चश्मों में होंगे। आखिदीना, ले रहे होंगे, माँ आताहुम रब्बुहुम, जो कुछ भी उनका रब उनको देगा। सुभान अल्लाह। यानी क्या है कि बागात में होंगे और चश्मों में होंगे, और आखिदीन मा आताहुम रब्बुहुम, जो कुछ भी उनका रब उनको नेमतें अता कर रहा होगा, तमाम नेमतों को खुशी के साथ कबूल कर रहे होंगे और उनमें बहुत बहुत खुश होंगे। ये सब कुछ उनको क्यों मिला, पीछे तो उनकी, यानी जो उनका एक रवैया था अपनी जिंदगी के बारे में वो बताया गया, कि वो अपनी जिंदगी के बारे में क्या थे, मुत्तकी थे, कॉन्शियस थे, रिस्पॉन्सिबल थे, और सीरियस थे। और इसके अलावा फिर यानी वो करते क्या थे, इन्नहुम कानू क़ब्ला ज़ालिका मुहसिनीन, इससे पहले, यानी यहाँ जन्नत में पहुंचने से पहले वो क्या करते थे, उनके एक्शंस कैसे थे, मुहसिनीन, बहुत खूबसूरत, बेहतरीन किस्म के वो काम करने वाले थे। वो बेहतरीन काम उन्होंने कैसे किए, बिकॉज ऑफ मुत्तकीन, के वो उनका रवैया जो था वो क्या था, मुत्तकी था। उस मुत्तकी रवैये की वजह से वो मुहसिनीन बन गए। यानी होता है ना कि
एक शख्स है जिसको परवाह ही नहीं है कि भले मैं किसी का हक अदा कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, किसी का मार रहा हूँ या जो भी कर रहा हूँ। लेकिन एक मुत्तकी इंसान जो कि यानी कॉन्शियस होता है, तो उसे तो बहुत फिक्र होती है कि अच्छा फलां का मुझ पर ये हक है, तो मुझे ये हक जो है उसका पूरा पूरा अदा करना है। वो पूरा पूरा अदा करते हुए भी आगे बढ़कर और ज्यादा अदा करता है, कहीं ऐसा ना हो कि जितना मैं समझ रहा हूँ कि मैंने अदा कर दिया, कहीं ऐसा ना हो कि इसके बावजूद कोई कमी ना रह जाए। वो जितना किसी का राइट यानी बन रहा होता है, उससे ज्यादा बढ़कर कर देता है। उसकी वजह क्या होती है? वो उसका मुत्तकी रवैया, उसका परहेजगारी रवैया होता है कि वो अपने आप को बचाना चाह रहा होता है। तो उस रवैये की वजह से सुबहान अल्लाह, उनकी जिंदगी क्या थी? मुहसिनीन। मुहसिनीन में जो है ना, ये जो मुहसिनीन जो है ना, हुस्न से है। और हुस्न में जो है यानी ब्यूटी भी आती है और एक्सीलेंस का लेवल भी आता है। कि जो कुछ भी वो किया, जो कुछ भी उन्होंने जिंदगी में काम किए, इंतहाई बेहतरीन, बहुत खूबसूरत। और फिर क्या थे? यानी जिन कामों को भी किया, एक्सीलेंस के लेवल पर जाकर किया। सिर्फ सर से उतारने वाली एक ड्यूटी पूरी कर देने वाली बात नहीं थी। जहां उन्होंने अल्लाह ताला की इबादत की, तो बेहतरीन तौर पर एहसान के लेवल पर जाकर एक्सीलेंस के लेवल पर पहुंचकर उसमें इंतहाई यानी खूबसूरत तरीके से वो अल्लाह ताला की जो इबादत है उसको करने वाले थे। अगर बंदों का मामला आता, तो बंदों के साथ डीलिंग्स कैसे थी? एक्सीलेंस के लेवल पर, बेहतरीन तौर पर, यानी उसमें खूबसूरती के साथ जो है वो लोगों के साथ जो है वो मामला करते थे। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुहसिनीन। और इसमें एक ये बड़ी प्यारी बात है कि आखिरीन, यानी दुनिया में वो क्या थे? बस अमल में मसरूफ थे। अभी हमने कहा ना कि हमारा यहाँ हम अमल कर रहे हैं और कर्ज हमारा जो है वहां इकट्ठा हो रहा है, जो कि हमें लौटाया जाएगा। तो दुनिया में वो क्या थे? आमिलीन, अमल करने वाले थे। और आखिरत में क्या है? आखिदीन, जब उनको लौटाया जाएगा तो खुशी खुशी अपने रब से जो उनका रब उनको दे रहा होगा उसको खुशी खुशी कबूल करने वाले होंगे। क्योंकि उनका कर्ज उनको बेहतरीन करके लौटाया जाएगा। बहुत ही खूबसूरत कर्ज था जो कि उन्होंने वहां पर उनका इकट्ठा हो रहा था। तो अब वो ले क्या कर रहे हैं कि यानी उस चीज को जो है वो कबूल कर रहे हैं। और ये चीज भी अगर हम दुनिया में भी इस चीज को देखें कि यानी जन्नतियों की हमें ये खूबी नजर आ रही है कि एक मुत्तकी इंसान जब जन्नत में पहुंचता है, दुनिया में एहसान का लेवल इख्तियार करने के बाद जब जन्नत में पहुंचता है, तो अल्लाह ताला की जात उसको जो कुछ भी अता करती है, तो खुशी खुशी उन तमाम चीजों को कबूल कर रहा होता है। तो ये बात यानी ये जन्नतियों की खूबी है। अब ये जन्नतियों की खूबी जो उन्होंने जन्नत में यानी डिस्प्ले कर रहे हैं, तो डेफिनेटली वो खूबी उनकी इस दुनिया में भी थी। इस दुनिया में भी थी कि जब अल्लाह ताला की जात उनको जो कुछ अता करती थी, वो अपने रब के हर फैसले को, हर बात को, हर हुक्म को कैसे लेते थे? आखिरीना, कबूल करने वाले होते थे, खुशी से ले लेते थे। और किस लिए खुशी से लेते थे? इस चीज को लेकर कि ये कहाँ से आ रही है, ये बात, ये हुक्म कहाँ से है? ये मेरे रब की तरफ से है। हर बात जो उनके रब की, इवन कि वो बात चाहे उनके नफ्स पर नागवार गुजरे, उन पर भारी गुजरे, उसके लिए वो किसी मुश्किल में पड़ जाए, दुनिया में कोई उनको तकलीफ उठानी पड़ जाए, लेकिन वो चूंकि बात वो चीज अल्लाह की तरफ से आ रही होती थी, तो वो हर चीज को कैसे करते थे? वो खुशी के साथ कबूल करते थे। तो बेसिकली यानी दुनिया में वो अपने रब से राजी थे। दुनिया में वो अपने रब से राजी थे, जो भी रब उनका उनके बारे में जो भी, क्योंकि हमारी जिंदगी में जो कुछ होता है, चाहे वो खैर की सूरत में है, कुछ प्रॉब्लम्स की सूरत में है, कुछ आजमाइशों की सूरत में है, दुखों की सूरत में, गमों की सूरत में, खुशी की सूरत में, कामयाबी की सूरत में, जो कुछ हमें इस दुनिया में मिलता है, हर एक चीज अल्लाह ताला की तरफ से आती है। कैसे अल्लाह ताला की तरफ से आती है? क्योंकि अल्लाह ताला का फैसला होता है। जो अल्लाह ताला हमें देना चाहता है वो हमें अता कर देता है, जिस चीज को हमसे रोकना चाहता है उसको रोक देता है। और यानी खुशियां, गम, हर चीज क्या है? ये अल्लाह सुब्हानह ताला की तरफ से है। तो जब भी उनका रब इस दुनिया में जो कुछ भी उनके लिए फैसला करता था, जो कुछ भी उनके मुकद्दर में करता था, चाहे वो उनको यानी अच्छा लगे ना लगे, हर चीज को वो खुशी से कबूल करने वाले थे। अपने रब की रजा में वो राजी रहने वाले थे। ये बहुत बड़ी खूबी है और इंसान में होनी चाहिए कि जो कुछ भी अल्लाह सुब्हाना ताला अता करें। क्योंकि ये बात जो है ना, जब इंसान ये सोच ले ना कि ये बात यानी
یہ چیز آئی کس کی طرف سے، کس کے حکم سے ہو رہی ہے، تو انسان بڑی تسلی میں چلا جاتا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ میرے رب کی طرف سے ہے، میرے رب نے یہ فیصلہ کیا، دو کہ میرے لیے مشکل ہے اس چیز کو ہینڈل کرنا، اس چیز کو قبول کرنا، لیکن یہ چونکہ میرے رب نے کیا ہے تو ڈیفینیٹلی کیا ہے، کچھ نہ کچھ تو خیر ہے اس میں، کچھ نہ کچھ تو اس میں حکمت ہے، کوئی نہ کوئی ایسی بات ہے جو کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، لیکن کیا ہے چونکہ یہ رب کی طرف سے ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ میرے لیے اچھی ہے۔ یہ ایسے ہی ہے نا کہ جیسے ایک بچے کو اپنے ماں باپ پہ بڑا بھروسہ ہوتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ یعنی بچہ جب ایک اس میں یعنی کیا ہوتا ہے کہ اسے دو کہ اس کے ماں باپ سم ٹائمز ڈانٹیں ڈپٹیں یا کچھ ایسا کریں، لیکن اسے پتا ہوتا ہے کہ میرے ماں باپ میرے ویل وشر ہیں، اسے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو کچھ بھی ہے، لیکن میرے ماں باپ جو کچھ میرے لیے کر رہے ہیں اس میں وہ میرے لیے خیر ہی کا پہلو دیکھ رہے ہیں، کہ وہ اس میں یعنی اس کے لیے کیا ہے خیر، یہ تو اسی طرح ایک انسان بھی کیا ہے جو کچھ اپنے رب کی طرف سے اس کو ملتا ہے اس سے بڑا یقین ہوتا ہے کہ جو کچھ میرا رب میرے بارے میں فیصلہ کر رہا ہے اس میں الحمدللہ خیر ہی خیر چھپی ہے، اس میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بہترین ہے۔ اور اسی طرح یعنی اس کو اگر ہم تھوڑا سا ایکسٹینڈ کریں تو یہ چیز بھی یعنی ہمیں لینی چاہیے کہ سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ آ، کچھ لوگ آپ کو تحفے تحائف دیں یا کچھ دیں تو ہم یوزولی یہ کہتے تھے اچھا نہیں نہیں اس کی کیا ضرورت تھی رہنے دیتے یا ایسے، تو بات یہ ہے کہ یعنی کیا ہوتا ہے کہ اس میں بھی اس یعنی کوئی اگر آپ کو کوئی چیز دے رہا ہے، کوئی گفٹ دے رہا ہے، کوئی تحفہ دے رہا ہے، کوئی فیور دے رہا ہے، تو یعنی خوشی سے اس چیز کو قبول کر لینا چاہیے، جب کوئی چیز مل رہی ہو تو اس کو خوشی سے قبول کرنا چاہیے اور اس کا یعنی اس کے لیے تھینک فل ہونا چاہیے اور اس کے احسان کو اس کی فیور کو یاد رکھنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ کوئی انتہائی پیار محبت سے کچھ آپ کو دے اور آپ چھوٹی سی بات کہہ کے اگلے بندے کا دل ہی توڑ دیں کہ اچھا اس کو تو ایسے لگ رہا ہے جیسے اس چیز کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہ اس نے یہ اس طرح سے کہہ دیا۔ تو اینی وے جو کچھ بھی اچھا کہیں سے بھی کچھ بھی ملے تو اس کو خوشی کے ساتھ جو ہے وہ قبول کرنا چاہیے۔ اور پھر کیا ہے، اور یہ بھی چیز ہمیں پتہ چلتی ہے نا کہ ایک مومن تو یعنی اس کا معاملہ ہی بڑا عجیب ہوتا ہے، عجیب سے مراد کہ بڑا ہی زبردست ہوتا ہے، کہ اس کی زندگی میں کچھ اچھا آ جائے وہ بھی اس کے لیے خیر کا باعث بن جاتا ہے، کیوں؟ کیونکہ جب اس کو بھلائی ملتی ہے تو وہ مزید شکر گزار بن جاتا ہے، مزید جو ہے فرما بردار بن جاتا ہے اپنے رب کا، جب اس کی زندگی میں کوئی مشکل آتی ہے تو بھی وہ اس کے لیے خیر کا باعث بن جاتی ہے، تو بھی وہ یعنی ون ون والی سچویشن میں ہوتا ہے مشکل میں بھی، کیوں؟ کیونکہ جب اس پر کوئی مشکل آتی ہے، کوئی پرابلم آتی ہے تو پھر بھی وہ صابر بن جاتا ہے اپنے رب کے لیے، یعنی اس چیز پر جو ہے وہ صبر کرتا ہے، اور اس صبر کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ ریوارڈ دے دیتے ہیں۔ تو بیسیکلی یعنی چاہے خوشی کا معاملہ ہو چاہے غم کا معاملہ ہو، ایک مومن جو ہے دونوں طرح کے حالات میں زندگی میں یہ دونوں چیزیں سائڈ بائی سائڈ چلتی رہتی ہیں، کبھی اچھے حالات ہوتے ہیں، کبھی اچھا وقت ہوتا ہے، کبھی برا وقت بھی آ جاتا ہے، تو ہر طرح کے حالات میں ایک مومن جو ہے نا کبھی بھی لاس میں نہیں جاتا، ہمیشہ ون ون سچویشن ہوتی ہے، کیوں؟ کیونکہ اچھے حالات میں وہ شکر گزار، اور جب مشکل ہوتی ہے تو وہ صابر ہوتا ہے، دونوں حالات میں وہ یعنی ریوارڈ ہی اکٹھے کر رہا ہوتا ہے۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ محسنین جو ہیں آگے سے ان کی مزید خوبیاں بتا رہے ہیں کہ یہ کون سے لوگ تھے، کیا کرتے تھے، کانو قلیلم من اللیل ما یہجعون، کہ یہ کیا کرتے تھے کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں ہی سوتے تھے، وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور صبح میں جو سحر کے اوقات ہیں، صبح کے اوقات ہیں، اس ٹائم پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بخشش مانگتے تھے۔ اب یہ جو رات میں آ رہا ہے نا کہ قلیلم من اللیلی ما یہجعون، کہ جو رات میں تھوڑا سا ہی سوتے تھے، تو اس کو جو ہے نا یعنی دونوں طرح سے سمجھا گیا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ رات کو تھوڑا سا سوتے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ زیادہ ٹائم وہ جاگ کر گزارتے تھے، اب زیادہ ٹائم وہ جاگ کر گزارتے تھے تو وہ کس چیز میں گزارتے تھے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارتے تھے، یعنی ان کی جو رات کا جو زیادہ پورشن ہے وہ جاگ کر گزرتا، اور کیسے گزرتا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں گزرتا تھا۔ اور یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ دیکھیں یہ ان لوگوں کی خوبی بتائی جا رہی ہے جو کہ جنت میں پہنچ گئے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ ہمیں اسپیشل اس چیز کو یعنی بتا رہے ہیں کہ
یہ بہت سعادت کی بات ہے، یہ بہت ہی خوش بختی کی بات ہے، یعنی بیسیکلی اس بات کو اس طرح سے بھی سمجھا گیا کہ ایک انسان جو کہ رات کو جاگ رہا ہے اور جاگنے کے باوجود وہ غلط کاموں میں انوالو نہیں ہوتا، رات ہے اور اس ٹائم پہ بھی وہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے اور اپنے رب کو یاد کرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، تو یہ بہت ہی خوش نصیبی کی بات ہے، کیونکہ رات میں جب انسان جاگ رہا ہو نا تو شیطانی چیزیں زیادہ ہوتی ہیں، شیطانی چیزیں زیادہ ہوتی ہیں، آپ کہتے ہیں اچھا جاگ رہے ہیں تو چلو یہ فضول کام کر لیں، یہ فضول کام کر رہے ہیں، تو یہاں پر جو متقین، جو جنت میں پہنچنے والے محسنین ہیں، ان کی یہ خوبی بتائی جا رہی ہے کہ وہ راتوں میں کم سوتے ہیں لیکن جب وہ جاگتے ہیں تو وہ جو ٹائم ہے وہ کیسے سپینڈ کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں وہ ٹائم جو ہے وہ سپینڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ بڑی، تو اس معاملے میں یعنی ہمیں بھی بہت کانشیس رہنا چاہیے کہ اگر ہم رات کو جاگ رہے ہیں تو بیکار کا جاگنا نہیں ہونا چاہیے، اس سے بہتر سو جانا ہے۔ اگر آپ نے رات کو جاگ کر بیکار چیزوں میں، غلط چیزوں میں ٹائم سپینڈ کرنا ہے، غلط چیزوں میں اپنی نیند کو یعنی خراب کرنا ہے، تو اس سے بہتر کیا ہے کہ انسان سو جائے۔ اور دوسرا جو ہے یہ جو ماں یہجعون، اس کو ایک اور طرح سے بھی سمجھا گیا کہ ماں جو ہے نا، کیونکہ ماں کا مطلب جو بھی ہوتا ہے اور ماں کا مطلب نہیں بھی ہوتا ہے، تو اگر نہیں کے میننگز میں لیا جائے تو پھر کیا مطلب ہوگا کہ وہ یعنی زیادہ ٹائم سوتے ہیں اور کچھ ٹائم کے لیے وہ جاگتے ہیں، زیادہ ٹائم سوتے ہیں اور کچھ ٹائم کے لیے وہ جاگتے ہیں، یعنی اس کے مطلب کیا ہے کہ رات کا کم حصہ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں وہ نہیں سوتے۔ اور اس کا مطلب یہ بھی انہوں نے لیے گئے، جیسے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ کوئی ایسی رات نہیں ہوتی تھی کہ جس میں وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کرتے ہوں، خواہ تھوڑے سے وقت کے لیے ہی کیوں نہ ہو۔ اور اسی طرح ایک اور اس کی تفسیر کی جاتی ہے کہ کم راتیں ہی ایسی ہوں گی کہ جن میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے نماز نہ پڑھی ہو، یعنی زیادہ تر جو ان کی راتیں گزری ہیں ان میں سے زیادہ تر میں کیا تھا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھی۔ اور پھر کیا ہے کہ ایک اور جیسے مجاہد کہتے ہیں کہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ کم راتیں ایسی ہوں گی کہ جن میں وہ صبح تک سوئے رہے ہوں اور انہوں نے تہجد نہ پڑھی ہو، یعنی بہت کم ایسا ہوگا کہ وہ صبح تک سوتے رہے اور انہوں نے تہجد نہ پڑھی ہو، یعنی موسٹ آف دا ٹائم کیا تھا کہ وہ تہجد پڑھنے والے تھے، تہجد گزار تھے۔ تو بیسیکلی ایک ہمیں خوبی پتہ چل رہی ہے جنتیوں کی کہ وہ رات میں اٹھ کر اپنے رب کی عبادت کرتے تھے۔ اب یہ دونوں باتیں پتہ چل رہی ہیں کہ سبحان اللہ، میں وہی دیکھتی ہوں کہ اچھا کتنی یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی خوبصورت کتاب ہے کہ دونوں طرف سے جو ہے نا یعنی ہم بات کو لے سکتے ہیں کہ وہ زیادہ یعنی دونوں کیٹیگریز اس میں انکلوڈ ہو جاتی ہیں، جنت میں جانے کی یہ جو خوبی نظر آ رہی ہے تو دونوں کیٹیگریز انکلوڈ ہو جاتی ہیں، کیونکہ سم ٹائمز ہم سنتے ہیں کہ اچھا وہ زیادہ تر ٹائم جاگتے تھے تو پھر انسان تھوڑا وہ ہو جاتا ہے کہ اچھا میں تو ایسے نہیں کر سکتی، میں کیسے زیادہ ٹائم جاگوں، میرے سے جاگا نہیں جاتا۔ تو پتہ کیا چل رہا ہے کہ دونوں طرح سے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں کہ ایک کیٹیگری وہ ہے یعنی اگر ہم جو کے میننگ میں لیں تو کم سوتے ہیں، زیادہ تر وقت جو ہے وہ جاگتے ہیں، عبادت میں گزارتے ہیں۔ اور دوسرا کیا ہے کہ وہ یعنی موسٹ آف دا ٹائم سوتے ہیں لیکن تھوڑا سا ٹائم اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، یعنی لازم ہوتا ہے کہ وہ تھوڑا سا ٹائم ضرور جو ہے ہر رات میں اپنے رب کے لیے عبادت کے لیے جو وہ نکالتے ہیں، یعنی وہ جاگتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اور اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں۔ تو یعنی کیا ہے کہ بہت ہی زبردست خوبی ہے اور ضرور اپنانا چاہیے۔ اور یہ جو ہے یعنی ایک ایسی خوبی ہے جو کہ انسان کو جنت میں لے جاتی ہے، جیسے کہ ایک حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے وہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو سارے لوگ جو ہے ذرا آپ سے ملنے جا رہے تھے، ان کو دیکھنے جا رہے تھے، تو کہنے لگے کہ میں بھی ان لوگوں میں شامل تھا، تو میں نے جب آپ کا چہرہ دیکھا تو مجھے معلوم ہو گیا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے شخص کا نہیں ہے، اور میں نے پہلی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنی وہ یہ تھی کہ لوگوں، سلام پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، صلہ رحمی کرو، رات کو نماز پڑھو جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوں، تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی یہ وہ خوبیاں جو کہ انسان کو جنت میں لے کے جاتی ہیں، ان میں سے ایک خوبی یہ ہے کہ انسان جو ہے
صبح اٹھ کے جو ہے وہ یعنی تہجد کے ٹائم پہ جو ہے وہ اپنے رب کی عبادت کرے۔ اور اسی طرح ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک جنت میں کچھ ایسے بالا خانے ہوں گے جن کے اندر سے باہر کا منظر دیکھا جا سکے گا اور باہر سے اندر کا۔ تو صحابی ابو موسیٰ اشعری جو ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول، یہ کن لوگوں کے لیے ہوں گے، کن کو ملیں گے یہ؟ تو آپ نے فرمایا اس کے لیے جو نرم کلام کرے، کھانا کھلائے، اور اللہ کے لیے قیام میں رات بسر کر دے جبکہ دوسرے لوگ سوئے ہوئے ہوں۔ اور پھر یہ کہ یعنی پتہ یہ چل رہا ہے، اور یہ دیکھیں کہ یعنی ضروری نہیں ہے کہ ہم نے گھنٹوں عبادت کرنی ہے، چاہے تھوڑا سا ہی ٹائم سے، یعنی فجر کے لیے اٹھنا ہے تو 15 20 منٹ 25 منٹ انسان پہلے اٹھ جائے، 15 20 منٹ بھی پہلے اٹھ جائے، تو بھی یعنی کیا ہے کہ ایک وہ ہو جاتا ہے کہ آپ اس حصے کو، اس رات کے اس خوبصورت حصے کو جو ہے پا لیتے ہیں، کہ یعنی وہ حصہ جس میں کہ آگے بھی جیسے ہم پڑھ رہے ہیں نا کہ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، کہ وہ اس ٹائم پہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتے ہیں۔ اور یہ چیز بھی جیسے ہمیں حدیث سے پتہ چلتی ہے کہ بہت ہی بہترین وقت ہوتا ہے، بہترین وقت ہوتا ہے کہ جس میں انسان اپنے رب سے بہت قریب ہو سکتا ہے، اور دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اور جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر رات اس وقت میں آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے جبکہ رات کا آخری ثلث باقی رہ جائے، یعنی 1/3۔ تو فرماتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ندا لگاتا ہے، آواز لگاتا ہے، کوئی ہے سوال کرنے والا کہ اس کے سوال کو پورا کر دیا جائے، کوئی ہے بخشش طلب کرنے والا کہ اسے میں بخش دوں، کوئی ہے توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کر لوں۔ اور یہ اعلان طلوع فجر تک جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے۔ تو سبحان اللہ، یعنی کیا ہے کہ بہترین اور خوبصورت ٹائم ہے، اور یہ ضرور ضرور جو ہے اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ انسان اس ٹائم پہ اٹھے۔ اور یعنی کبھی کبھاری سے ہی، اگر انسان کہ اچھا میں ہر روز نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ لازم اس چیز کو لینا چاہیے کہ تھوڑا سا ارلی، اور خاص طور پہ ونٹر کے جو نائٹس ہوتی ہیں اس میں تو بہت الحمدللہ الحمدللہ آسانی ہو جاتی ہے، کچھ اتنا مشکل نہیں رہتا۔ تو ضرور ضرور اس وقت کو جو ہے پانے کی، اس وقت میں عبادت کرنے کی ضرور کوشش کرنی چاہیے، تاکہ ہمارا نام بھی جو ہے انہی لوگوں میں لکھا جائے جو کہ یہاں پر بتائے جا رہے ہیں کہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون۔ اور یہ دیکھیں کہ ان کی انکساری جو ہے یہاں سے ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ راتوں کو جاگنا، راتوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، محسنین ہر کام کو خوبصورتی سے ایکسیلنس کے لیول پر کرتے ہیں، دن میں راتوں کی عبادت کرتے ہیں، اس کے باوجود یستغفرون، یعنی بالکل اپنی عبادت پہ، اپنے کاموں پہ، اپنی نیکیوں پہ کوئی غرور نہیں ہے، اور الٹا کیا ہے، اپنی کمیوں پہ نظر ہے۔ پھر بھی ان کو لگتا ہے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ کی ذات جتنا حق رکھتی ہے ہم اس کے مطابق نہیں کر پا رہے، ابھی بھی بہت کمی ہے، اور اس تمام کمی کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، یستغفرون۔ اور یہی بات ہمارے لیے بھی ہے کہ انسان جتنا بھی کر لے، کبھی بھی اپنی نیکی، اپنی عبادت پر کبھی بھی انسان کو فخر اور غرور نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا میں بہت کرتا ہوں۔ ہمیشہ یعنی اس معاملے میں اپنے آپ کو یہی دیکھنا چاہیے کہ ابھی تو بہت ہے کرنے کے لیے، ابھی تو جو میں کر رہی ہوں، جو میں نے کیا ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے، اور اس کے لیے ہمیشہ جو ہے استغفار کرتا رہنا چاہیے کہ کمی جو ہے ہمیشہ رہ جاتی ہے۔ اور پھر کیا ہے، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ ان کے مال میں مانگنے والوں کے لیے اور نہ مانگنے والوں کے لیے حق ہے۔ یعنی بیسیکلی سبحان اللہ، یعنی کتنی زبردست بات ہے کہ ان کی سوچ، ان کا سٹائل، ان کا جو طرز عمل ہے وہ کیسا ہے، کہ یہ ان کی سوچ کیسی ہے، کہ ان کے یعنی جو ان کا طریقہ ہے، جس طرح سے یہ زندگی میں لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، اس سے لگ کیا رہا ہے کہ فی اموالہم حق، کہ ان کے مال میں حق ہے، ان کے مال کے حقدار ہیں کون سے لوگ، للسائل والمحروم، یعنی اس قدر کنسسٹنٹلی وہ اپنے مال میں سے دوسروں کا جو حق ہے اس کو اس طرح سے نکالنے والے ہیں، اس سوچ کے ساتھ کہ یہ ہمارا نہیں ہے، یہ ان کا حق ہے، اور یہ ہمیں ان کو دینا ہے۔ اور یہی بات سچی ہے، یہی بات سچی ہے کہ ہمارا مال، ہماری چیزیں، ہماری نعمتیں، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، یہ صرف ہمارا نہیں ہے،
ہمیں لگتا ہے کہ اچھا جو کچھ میرا ہے جس کو میں اون کرتی ہوں یہ میرا ہے، یہ میرا رائٹ ہے اس پہ۔ یقین کریں کہ اس پہ 100% میرا رائٹ نہیں ہے۔ میری ہر چیز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوسروں کا حصہ بھی رکھا ہے۔ لیکن بات کیا ہے کہ یہ جو محسنین متقین، یہ جو راتوں کو جاگنے والے، راتوں کو استغفار کرنے والے ہیں، یہ جو جنت میں پہنچنے والے ہیں، ان کا جو طرز زندگی تھا یہ کیسا تھا کہ ان کو فکر ہوتی تھی کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے اس میں یہ فلاں کا حصہ ہے، یہ فلاں کا حصہ ہے، یہ مجھے یعنی نکالنا ہے بڑی کانشیسلی۔ اور اس چیز کو یعنی کرتے تھے کہ اپنے مال میں سے جو جس کا حصہ ہوتا تھا یعنی وہ سمجھتے تھے کہ یہ ان کا رائٹ ہے، اگر ہم نے نہ دیا تو اٹ مینز کہ یہ میں اس کا حق جو ہے وہ غصب کر لوں گا۔ ہمیں کیا لگتا ہے کہ یہ میری چیز ہے، میری مرضی، میں کسی کو دوں نہ دوں، کسی کی ضرورت پوری کروں نہ کروں، میری بلا سے کسی کو بھوک لگ رہی ہے، کسی کو پیاس لگ رہی ہے، کسی کے پاس میڈیسن کے لیے پیسے نہیں ہے، کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، میری خواہشات پوری ہو جانی کیونکہ میرا مال ہے، میری مرضی، میں جیسے چاہے اس سے اپنی خواہشات کو پوروں، جیسے چاہے میں اس سے جو ہے وہ اس سے اسراف کروں، اس سے میں یعنی بے درے خرچ کروں، بیکار میں خرچ کروں، کیونکہ یہ میرا ہے، کیونکہ یہ میرا ہے، یہ میرا ہے، میں اس کو اون کرتی ہوں، اس میں کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہر چیز کے معاملے میں ہماری یہی سوچ ہوتی ہے، جو چیز ہمارے پاس ہوتی ہے ہم کہتے ہیں کہ اس سے کسی کا کیا لینا دینا، یہ تو میری چیز ہے، میں اسے جیسے چاہے استعمال کروں۔ لیکن ان کا طرز زندگی کیا تھا کہ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، جو مانگنے والے ہوتے اور جو نہ مانگنے والے ہوتے دونوں کو وہ دیتے، حق سمجھ کے دیتے، کوئی احسان سمجھ کے نہ دیتے۔ ہم تو اگر آج دے بھی دیتے ہیں نا کہ اچھا ہم نے زکوٰۃ دی، ہم یہ جو ہے وہ والنٹیئر چیریٹی کر رہے ہیں، یہ ہم فرض جو ہم پر زکوٰۃ ہے ہم وہ دے رہے ہیں، جب ہم دیتے بھی ہیں کسی کو، کسی غریب کو، تو ایسے سمجھتے ہیں جیسے ہم نے وہ دے کر اس پر کوئی احسان کر دیا۔ کیونکہ جب آپ کسی کی یعنی کوئی چیز کوئی ڈیزرو کر رہا ہوتا ہے آپ اس کو دیتے ہیں، وہ اسی کی ہوتی ہے، آپ اس کو دیتے ہیں، تو اس میں احسان کس بات کا؟ اس میں تو کوئی احسان ہی نہیں ہے، یہ تو اسی کی چیز تھی، جسٹ آپ نے اس کو دی ہے، تو اس میں کوئی احسان نہیں ہے۔ تو بیسیکلی یعنی وہ اس طرح سے لوگوں پر خرچ کرتے تھے کہ قطعاً بھی کوئی احسان نہیں رکھتے تھے، کوئی جتاتے نہیں تھے، اپنے آپ کو کوئی بڑی چیز نہیں سمجھتے تھے۔ اور یہ چیز بہت بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ بات کہ مانگنے والے اور نہ مانگنے والے کیا ہوتا ہے کہ یعنی ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں یعنی سائل کون ہوتا ہے، یعنی فقیر، جو کہ خود ہی منہ سے مانگ لیتا ہے کیونکہ وہ فقیر ہوتا ہے، اس کے پاس کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، تو اسے مانگنے میں کوئی حرج دکھائی نہیں دیتا، وہ جب اس کی یعنی کچھ بھی اس کو چاہیے ہوتا ہے وہ مانگ لیتا ہے کہ اچھا مجھے یہ چیز چاہیے۔ اور ایک وہ ہوتے ہیں جو کہ یعنی مانگتے نہیں ہیں لیکن ان کے حالات ایسے ہوتے ہیں، کوئی ایک کام کو پورا کرتے ہیں تو ان کی دوسری ضرورت رہ جاتی ہے، اس ضرورت کو پورا کرتے ہیں تو پہلی ضرورت رہ جاتی ہے۔ یعنی سفید پوش ہوتے ہیں، وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے، لوگوں کے سے مانگتے نہیں ہیں، سوال نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کا بھی انہیں پتا ہوتا ہے کہ ان کے مال میں یہ حق ہے، وہ خود نکال کر ان کو دینے والے ہوتے ہیں، ان کی عزت نفس کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں، اس سے پہلے کہ وہ اپنی عزت نفس کو نیچا کر کے یعنی سوال کریں، ہاتھ پھیلائیں، یا خود ہی یعنی تنگی پر مبنی زندگی گزار دیں، اپنی یعنی اس ضرورت کو پورا ہی کر نہ پائیں، کیا ہوتا ہے کہ خود آگے بڑھ کر جو ہے ان کی ضرورت جو ہے اس کو وہ پورا کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں جو ہے اس چیز پر یعنی نگاہ رکھنی چاہیے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ ضرورت مند ہوتے ہیں لیکن وہ سوال نہیں کرتے، وہ آپ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، وہ آپ سے کہیں گے نہیں، لیکن کیا ہے کہ یہ خود یعنی جو جنت میں جانے والے ہیں ان کی یہ کوالٹی ہے کہ وہ خود اس چیز کا احساس رکھتے ہیں اور آگے بڑھ کر بنا مانگے جو ہے ان کی اس چیز کو پورا کر دیتے ہیں۔ اور یہ کوالٹی جو ہے نا بہت اچھی ہوتی ہے، یقین کریں یہ آپس کے جو ریلیشنز بھی ہوتے ہیں نا ان کو بھی بہت بہترین کر دیتی ہے۔ آپس میں ہی دیکھیں، گھر میں فیملی، ہسبینڈ بچے ہوتے ہیں، سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ آپ یعنی اندازہ لگا لیتے ہیں، اچھا فلاں جو ہے تھکا ہوا لگ رہا ہے، پاس بیٹھتے ہیں، اس کا سر دبا دیں گے، کچھ اس طرح سے شولڈرز دبا دیے، تو بنا کہے یعنی آپ کو پتہ چل گیا، وہ سامنے والا ہو سکتا ہے اسے لگے کہ اچھا یہ بھی تھکی ہوئی لگ رہی کہ اب میں کیا اس کو کہوں، تو لیکن آپ خود جان گئے کہ اچھا یہ شخص جو ہے یہ تھکا ہوا ہے تو چلو اس کو تھوڑا سا آپ فریش اپ کر دو۔ تو یہ کیا ہوتا ہے، یعنی بنا کہے کسی کی ضرورت کو پوری کر دینا، یہ بہت ہی بڑی کوالٹی ہے۔ اور یہ آپ کی یعنی اندر کی جو خیر، جو سنسیریٹی ہے، جو اخلاص ہے، اس چیز کو شو کرتی ہے۔ یعنی کوئی مانگ کے کروائے گا تو پھر تو مجبوری ہے نا، اب نہ کرتے ہوئے بھی آپ کو شرم آئے گی، لیکن اس میں یعنی وہ اخلاص، وہ
اس لیول کا نہیں ہوگا، لیکن جب بنا کہے آپ کسی کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں تو وہ یعنی پیورٹی اس میں نظر آتی ہے، اس میں اخلاص کا ایک اعلیٰ درجہ نظر آتا ہے، جو کہ یہاں ہمیں جنتیوں کی کوالٹی نظر آ رہی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ کہ اپنے ارد گرد سراؤنڈنگ میں جہاں کہیں پر بھی ہو، یعنی آپس میں بھی یعنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ضروری نہیں کہ یہاں پر ہم تو دیکھ رہے ہیں نا کہ یعنی محروم اور سائل کی بات ہے، یعنی آپس میں بھی بہن بھائی ہیں، آم، اولاد ہے، ہسبینڈ ہے اور رشتہ دار ہیں، تو بنا کسی کے سوال کرنے سے پہلے ہی اس کی ضرورت کو بھانپ لینا چاہیے، جان لینا چاہیے، اور اس کو آگے بڑھ کر جو ہے وہ پورا کر دینا چاہیے۔ اور پھر کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کیا فرماتے ہیں، وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، کہ زمین میں یقین کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اب یہ جو جنتی جو دنیا اس میں پہنچ گئے، جنت میں پہنچ گئے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کائنات یعنی یہ سب کام انہوں نے کیسے کر لیے، یہ ساری چیزیں انہوں نے کیسے کر لی کہ اس زمین میں کیا ہے، نشانیاں ہیں، اس زمین میں نشانیاں ہیں، اور ان نشانیوں کو انہوں نے پہچان لیا۔ ان نشانیوں کے ذریعے سے انہوں نے کس چیز کو پہچانا؟ اللہ کے موجود ہونے کو پہچانا، اس کی ایگزسٹنس کو پہچانا، اس کے ایک ہونے کو پہچانا، اور اس کی قدرت کو پہچانا۔ یہ تین چیزیں ایسی ہیں جن کی پہچان اگر کوئی انسان کر لے تو وہ خود ہی متقی بھی بن جاتا ہے، وہ محسنین میں بھی شامل ہو جاتا ہے، وہ استغفار کرنے والوں میں بھی شامل ہو جاتا ہے، وہ لوگوں کے حقوق کا خیال رکھنے والوں میں بھی شامل ہو جاتا ہے۔ لیکن بات کیا ہے کہ یہ نشانیاں کیا ہیں؟ موقنین، یعنی جیسے ہی وہ ان نشانیوں کو دیکھتے ہیں تو ان کا ایمان جو ہے، یعنی ایک تو پہلے ایمان لے کر آتے ہیں، اور پھر جب ان نشانیوں کو دیکھتے ہیں تو موقنین، یقین کے لیول پر وہ پہنچ جاتے ہیں۔ یعنی یہ چیزیں جو ہیں، یہ نشانیاں ان کے یقین کو اور بڑھاتی ہیں، اور جب یقین ان کا بڑھتا ہے کہ آخرت ہوگی، ان کا رب ان سے حساب کرے گا، ان کے حساب یعنی اعمال کے مطابق ان کو جزا اور سزا دی جائے گی، تو یہ یقین کیا کر دیتا ہے؟ ان کے یعنی اعمال کو بھی بڑھانے کا سبب بن جاتا ہے۔ اور یہ نشانیاں بیسیکلی سبھی کے لیے ہیں۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اچھا زمین کی نشانیاں مشکل ہے نا، کہ اچھا وہ تو دور ہیں، پھیلی ہوئی ہیں، اگر یعنی آپ اتنی دور نہیں جانا، وہ فی انفسکم، اپنے نفسوں پر غور کر لو، اپنے نفسوں پر، اپنی جانوں پر غور کر لو، تو یہاں سے بھی تمہیں پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ایک ہے، اور انتہائی قدرت والی ہے، انتہائی قدرت والی ہے۔ انسان اپنے نفسوں پر غور کر لے، افلا تبصرون، کیا تم دیکھتے نہیں؟ یعنی بیسیکلی کیا ہے کہ سبحان اللہ، اپنے نفس پر یہ جو غور کرنا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی کہ آج کل تو اس قدر میں کہتی ہوں کہ آئی ڈونٹ نو کہ کیسے لوگ اللہ تعالیٰ کا انکار کر دیتے ہیں، کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرا دیتے ہیں، اور کیسے یعنی اس چیز کو ڈینائی کر دیتے ہیں کہ وہ ذات جس نے ہمارا جسم بنایا، ہمارے جسم کے جو ڈفرینٹ سسٹمز ہیں، ایک ایک چیز کیسے یعنی شروعات ہے، کس طرح سے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کہاں پر انسان بنتا ہے ماں کے پیٹ میں، پھر پیدا ہوتا ہے، کیسے اس کی گروتھ ہوتی ہے، کس طرح سے اس کا باڈی فنکشن کرتا ہے، اس کے سسٹم فنکشن کرتے ہیں، ایک ایک چیز، ایک ایک چیز ایکسٹریملی امیزنگ ہے، ایکسٹریملی امیزنگ ہے، یعنی انتہائی کمپلیکیٹڈ، کمپلیکس، اور یعنی سسٹم ہے۔ ہم کیوں اس کو سسٹم کہتے ہیں؟ یعنی نہ ماننے والے بھی کہتے ہیں کہ باڈی سسٹم، بلڈ سسٹم، ڈائجسٹو سسٹم، کوئی اس کو رینڈمنیس نہیں کہتا، سسٹم بولتے ہیں، اور سسٹم کہہ کر کہتے ہیں کہ یہ سسٹم ایسے ہی بن گیا۔ سبحان اللہ، یعنی اس سے زیادہ بیوقوفی کیا ہوگی کہ آپ ہر بات میں سسٹم سسٹم سسٹم، اور کہتے ہیں کہ یہ ایسے ہی بن گیا۔ اتنی کمپلیکسٹی، اتنی ڈیٹیل، اتنی باریک بینی، اتنی پرفیکشن، یعنی ایک ایک چیز، ایک ایک چیز دل کو لے کر، یعنی ایک انسان یعنی مہارت حاصل کرتا ہے، ایک دل کے یعنی دل کا ڈاکٹر بن جاتا ہے، یعنی ساری زندگی وہ ایک اس حصے کو، ایک اس پارٹ پر ہی ساری زندگی وہ اپنی سپینڈ کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ صرف ایک چیز ہے۔ تو بہرحال یعنی وہی بات ہے کہ انسان تھوڑا سا بھی غور کرے تو کتنی زیادہ نشانیاں ہیں، کتنی زیادہ نشانیاں ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ یعنی یہ جسم میں ہے، اور ویسے بھی اگر انسان اپنے نفسوں پر غور کرے، کس طرح سے غور کرے کہ
اس کی زندگی میں کتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ حیرانگی پر مبنی ہوتی ہیں، اسے خود سمجھ نہیں لگتی کہ واؤ یہ کیسے ہو گیا۔ یعنی کیا ہوتا ہے، سم ٹائمز دل میں خیال آتا ہے اور چیزیں ہیپن ہو جاتی ہیں، آپ سوچ ہی رہے ہوتے ہیں اور وہ بات جو ہے پوری ہو جاتی ہے۔ سم ٹائمز ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ ریزلٹس اس کے ٹوٹل ڈفرینٹ ہوتے ہیں، یعنی آپ اس بات کو امیجن بھی نہیں کر سکتے، آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا، آپ کو پاسبل نہیں نظر آ رہا ہوتا کہ آپ کی زندگی میں یہ چیز ہو سکتی ہے، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری باتیں، یہ سائنز ہیں، یہ سمٹمز ہیں، یہ نشانیاں ہیں جو کہ اس چیز کی طرف لے کر جاتی ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو کہ آپ کو لگتا تھا کبھی ہو ہی نہیں سکتا اور وہ ہو گیا، تو یہ کوئی کرنے والی ذات ہے نا۔ اور جو لگتا تھا کہ ہو ہی نہیں سکتا، اس کا مطلب ہے کہ وہ ذات قادر ہے، وہ قدرت رکھتی ہے۔ اور پھر اسی طرح یعنی سم ٹائمس کیا ہوتا ہے کہ انسان، ایسے ایسے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، ایسی ایسی یعنی موجزانہ طور پہ جو انسان ایسے ایسے نقصان سے بچتا ہے کہ اسے یقین نہیں آتا کہ میں اس چیز میں سے بچ کیسے گیا، امپاسبل ہوتا ہے اس چیز کو بلیو کرنا۔ تو وہ ساری باتیں اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ کوئی ذات ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ میں یوں ہی اتنے بڑے نقصان میں سے بچ گیا جبکہ میرے ساتھ والے جو ہیں وہ اسی نقصان میں جو ہے یعنی مارے گئے۔ اور اسی طرح جیسے اگر ہم انفسا میں تیسری اگر ہم تفسیر لیں کہ کس طرح سے انسانوں کو ہی اگر ہم لے لیں، یعنی باقی جو مخلوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان گنت بنائی ہیں اس کو تو چھوڑ ہی دو، اس کو تو بھی یعنی دور رکھ دو، صرف انسان ہی کی جو مخلوق ہے اسی پر غور کر لو کہ کتنے زیادہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو کریٹ کیا ایٹ اے ٹائم، کتنے لوگ ہیں آ جا رہے ہیں اس دنیا میں، کتنی ویریشن ہے سکن میں، ان کے سکن کلرز میں، ان کے باڈی سٹرکچر میں، عادات میں، اتوار میں، یعنی مزاج میں، یہاں کے علاقوں کا یہ مزاج ہوتا ہے، یہاں کے علاقوں کے لوگوں کا یہ مزاج ہوتا ہے، وہاں کے لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں، وہاں کے اس طرح کے ہوتے ہیں، یہاں کے لمبے ہوتے ہیں، یہاں کے چھوٹے ہوتے ہیں، یہاں کے وائٹ ہوتے ہیں، یہاں کے براؤن ہوتے ہیں، یعنی اتنی ویریشن ہے۔ اور میں تو یہ کہتی ہوں کہ نہیں، اتنے سارے لوگ، سارے کی ساری دنیا، کتنی پاپولیشن ہے، ہر چہرہ مختلف ہے، ہر انسان دوسرے سے مختلف ہے، ہر انسان کی سوچ کسی نہ کسی لحاظ سے اس کی ڈفرینٹ ہے، اس کا مزاج، اس کا ٹیمپر، ہر چیز میں اختلاف نظر آتا ہے، ہر چیز میں ویرائٹی، ویریشن نظر آتی ہے۔ ہاؤ کم کہ اتنا کچھ خود سے خود کیسے بن گیا؟ تو یہ ساری کیا ہیں؟ فی انفسکم، یہ نشانیاں ہیں، افلا تبصرون، کیا تم ان پر یعنی کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور پھر کیا ہے، وفی السماء رزقکم وما توعدون، اور آسمان میں تمہارا رزق ہے جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ آسمان میں کیسے رزق ہے؟ یعنی بارش کی صورت میں، سورج کی صورت میں، اور دوسرا یہ کہ یعنی آسمان میں رزق کیسے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آلریڈی ریٹن ہے، وہیں سے حکم صادر ہوتا ہے، اسی کے مطابق جو ہے رزق جو ہے وہ تمہیں پرووائڈ کر دیا جاتا ہے۔ اور پھر یعنی تو عادون، جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی تم سے پرومس کیا گیا ہے، یعنی جس کا جو رزق ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ لکھ دیا ہے۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ جیسے تو عادون، اس میں وارننگ بھی ہے۔ وارننگ کیسے ہے کہ یعنی یہ رزق تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ تو اوپر آسمانوں میں ہے، اور جہاں جب اللہ تعالیٰ چاہے اس رزق کو جو ہے وہ روک سکتا ہے۔ کیسے روک سکتا ہے؟ یعنی بارش نہ ہو کس طرح سے قحط پڑ جاتا ہے، قحط سالی آ جاتی ہے، کس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، کچھ کھانے کو نہیں ملتا۔ اور پھر اسی طرح سے یعنی یہ جو رزق ہے یہ کیا ہے، اوپر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، پس قسم ہے آسمانوں اور زمین کے مالک کی، انہو بے شک وہ، لحق حق ہے، مثلا اسی طرح، ما انکم تنطقون۔ اب یہاں پر جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یعنی اپنی ذات کی قسم کھا رہے ہیں، فَوَرَبِّ یعنی قسم ہے رب کی، کون سے رب کی؟ وہ رب کس چیز کا ہے؟ السماء والارض، آسمان اور زمین کے رب کی۔ اور وہ کیا ہے؟ انہو لحق مثل ما انکم تنطقون، کہ وہ ذات جو ہے یعنی یہ اسی طرح قابل یقین یہ بات ہے جس طرح کہ تم بولتے ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا موجود ہونا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی انفارم کر دیا جو کہ ہمیں نظر نہیں آتا، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ حقیقت ہے۔ یہ جو آخرت جس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے، یہ بڑی حقیقت ہے۔ یہ حقیقت اسی طرح کی ہے جیسا کہ تمہارا بولنا حقیقت ہے۔ یعنی بولنا جو ہے
उसको कोई, यानी उसमें कोई शक को शुबा नहीं हो सकता कि वो यानी होता है ना कि समटाइम्स सुनने में आपको कोई मुगालता लग जाता है कि अच्छा पता नहीं मैंने कहीं सही सही से सुना या नहीं सुना। और टेस्ट जो है देखने में भी समटाइम्स हो सकता है कि आप कहें कि अच्छा मुझे सही से नजर नहीं आया। और टेस्ट की अगर बात हो तो टेस्ट में भी आपको होता है कि अच्छा पता नहीं मेरे मुंह का जायका ठीक नहीं था, या मैंने, होता है ना समटाइम्स आप पहले मीठी चीज खा लें तो आपको मीठी चाय भी फीकी लगती है, हालांकि उसमें तो चीनी डली हुई होती है। तो मुगालते का, शुबे का कोई रह सकता है कि अच्छा और इसी तरह जैसे लेकिन ये बोलना ऐसा है, ये बोलना ऐसा है कि जब इंसान बोल रहा होता है तो उसे यकीन होता है कि मैं बोल रहा हूँ। उसे कोई मुगालता नहीं लगता कि ये मैंने जो बात की है ये मैंने नहीं की। उसे पता होता है कि मेरी जुबान जो है वो कुछ बोल रही है। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जिस तरह तुम इस हकीकत को जानते हो, जिस तरह तुम्हारा ये बोलना एक हकीकत है, इसी तरह आखिरत की बात भी एक बहुत बड़ी हकीकत है। इससे तुम इनकार नहीं कर सकते, इससे तुम कहीं भी भाग नहीं सकते। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहीं तक हमारा लेसन है। और जैसे कि हम देखते हैं कि मक्की सूरतें जो हैं, जैसे कि हमने सूरह क़ाफ भी पढ़ी थी, तो इन मक्की सूरतों के जो मज़ामीन होते हैं वो ज़्यादातर जो है यानी ईमान पर फोकस्ड होते हैं और आखिरत की बात पर फोकस होते हैं। ईमान और आखिरत में उठाया जाना, हिसाब किताब और जन्नत जहन्नम, ये सारी चीज़ें, ये सारे जो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं, इनकी बार बार हमें जो है वो इसमें रेपिटेशन नजर आती है, यानी बार बार मुख्तलिफ तरीकों से जो है इसी बात को जो है वो एम्फेसिस किया जाता है। तो इसी आज की जो भी हमने आयत पढ़ी है उनमें भी क्या है कि यही चीज़ यानी आखिरत को जो है वो एम्फेसाइज किया गया कि आखिरत एक ऐसी चीज़ है कि जिसको कि इंसान जो है वो डिनाई नहीं कर सकता। यानी ये ऐसे ही है कि अगर वो इस चीज़ का इनकार करता है तो ऐसे ही है कि वो सरफिरा है, वो इंसान खुद जो है वो अहमक दर्जे का है, यानी बहुत ही हमाकत पर मबनी जो है वो काम कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन सूरत है, बेहतरीन आयात है। अल्लाह सुब्हाना ताला जो है हम इस बात की तौफीक दे कि हम इन आयात को बहुत अच्छे से बेहतरीन तरीके से, जिस तरह से अल्लाह सुब्हाना ताला जो पैगाम जो बात इन आयात के ज़रिए से हमें देना चाहते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला उन बातों को, उस पैगाम को हमारे दिल में डाल दे और उन पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।